अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहला सवाल जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ ये है कि अल्लाह ताला ने हमें बताया कुरान मजीद में कि जब हम सो जाते हैं हमारे जिस्म से रूह निकल जाती है। तो इसका मतलब ये है कि रूह की तो रोजाना की प्रैक्टिस है जिस्म से निकलना और फिर वापस आ जाना। फिर एक कॉन्सेप्ट ये भी है कि हर चीज अपने कुल की तरफ जाती है। अगर मेरा जिस्म मट्टी से बना है तो कुल मट्टी है, रूह का ताल्लुक अल्लाह से है। मौत आएगी, रूह परवाज कर जाएगी अल्लाह की तरफ। जिस्म मेरा मट्टी है, मट्टी में मिल जाएगा। रूह को प्रैक्टिस है रोज जिस्म से निकलने की। तो उस दिन जो आखिरी दिन है उस दिन ये मुझे तकलीफ दे के क्यों जा रही है सर? दर्द क्यों हो रहा है मुझे? मैं नीला क्यों पढ़ रहा हूँ? ये सर कॉन्सेप्ट क्या है? सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि हमारी असलियत क्या है। क्या हम वो जिस्म जिसके आप मिट्टी से बना है वो है, या हम वो रूह है? हमारी रियलिटी क्या है? अब आसिफ कौन है? आसिफ ये जिस्म है जो मेरे सामने बैठा हुआ है, या इसके अंदर कुछ और वो रूह है जो वो रियलिटी है? हमारी रियलिटी क्या है? और हम जितना भी कुरान करीम को हम अपनी महदूद इल्म में समझते हैं तो हमें पता चलता है कि ये जिस्म तो मिट्टी है पर ये रूह हमेशा बाकी रहेगी। हमारी असली हैसियत जो है वो ये रूह की है। देखिए, ख्वाब में और असल मौत में उसमें फ़र्क ये है कि जितनी मेरी अंडरस्टैंडिंग है रूह को हम समझ नहीं सकते, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया कि इसका मैंने आपको इल्म नहीं दिया मगर बहुत थोड़ा, और ये अल्लाह के अम्र में से है। तो हम इसको समझ नहीं सकते कि कितनी बड़ी चीज़ है। मेरे ख्याल, मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक नींद में आपका पूरा जो रूह, एक अब रूह को आप ऐसे नहीं देख सकते कि जैसे आपके बॉडी का कोई ट्रांसपेरेंट डबल है, वो निकल गया है और बाकी रह गया। वो एक हमारी अंडरस्टैंडिंग से अलग चीज़ है। शायद उसका कुछ पोर्शन हमसे तब भी अटैच रहता है जब हम सोते रहते हैं, और कुछ पोर्शन कॉन्शियसनेस का। अब आप जो कह रहे हैं ना, कुरान करीम ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो रूह नहीं इस्तेमाल किया, कि जब उन्होंने क्या इस्तेमाल किया? जान इस्तेमाल किया, कि हम सोते वक्त आपकी जान कब्ज़ कर लेते हैं। रूह और जान अलग चीज़ है। हाँ, तो अब मैं वो डिफरेंस यही कह रहा हूँ कि रूह शायद एक बड़ा है और जान उसका एक कंपोनेंट है। तो जो नींद के टाइम पे है उस कंपोनेंट का एक हिस्सा चला जाता है पर कुछ बाकी रहता है, और मौत के वक्त शायद वो मुकम्मल तौर पर फिर ट्रांसफ़र हो सकता है, अल्लाह आलम। लेकिन इसी के साथ कुरान मजीद में तो हमें ये भी बताया गया कि हर नफ्स को मौत का जायका चखना। हर नफ्स को मौत का जायका। क्या रूह को तो नहीं कहा गया कि मौत का जायका चखना है? नफ्स को चखना है। इंसान को भी नहीं कहा। अब आपको ये भी पता होगा कि कुरान करीम ने नफ्स की 3 किस्में बयान की। जी, कुरान करीम में नफ्स की 3 किस्में बयान की: नफ्स अम्मारा, नफ्स लव्वामा और नफ्स मुतमइन्ना। यानी वो ये आपकी जो ये पर्सनालिटी है, ये जो जिस्म और रूह मिलके जो पर्सनालिटी बनी है, तो इनमें से कोई एक शेप ले सकती है। नफ्स अम्मारा मतलब वो अपने दिल की मानता है, दिल जो चाहे वो करे, वट एवर यू लाइक। आपको पता है सिगमंड फ्राइड ने इसे एक्सप्लेन किया है एग्जैक्टली। उसने कहा कि पर्सनालिटी की 3 टाइप्स हैं: इड, ईगो और सुपर ईगो। इड कहते हैं प्लेजर प्रिंसिपल, मेरा दिल जो चाहे मैं करूं। इसलिए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अगर मेरे साथ अल्लाह ताला की मदद ना होती तो नफ्स अम्मारा मुझे भी बुराई का हुक्म करता है। तो ये जो आपकी रूह और जिस्म से मिल के आइडेंटिटी बनी है, जो नफ्स है आपका, इसको मौत है। सोल आलम अम्र की चीज़ है, उसके लिए मौत नहीं है, उसके लिए टाइम ख़त्म नहीं होता। जो भी चीज़, 2 आलम है हमारे पास आसिफ साहब, एक आलम खल्क है और एक आलम अम्र है। आप कहें तो मैं थोड़ा सा इसे एक्सप्लेन ताकि लोग समझ सकें। देखिए, आलम खल्क क्या होता है? यहाँ पे चीज़ें काज एंड इफेक्ट की पाबंद हैं। यहाँ पे चीज़ें टाइम की पाबंद है। काज एंड इफेक्ट ये मतलब है कि आपने ये घड़ी पहनी है तो ये किसी चीज़ से बनी है। ये कोई चीज़, इसका रॉ मटेरियल ना हो तो ये नहीं बनेगा। आप हैं तो आपका एक टाइम है, टाइम के बाद आपकी ये बॉडी ख़त्म हो जाएगी। आलम खल्क में काज एंड इफेक्ट होता है, कोई चीज़ की वजह से दूसरी चीज़ बनती है और उसका एक टाइम फ्रेम होता है, उसके बाद वो ख़त्म हो जाती है। पर आलम अम्र जो है उसमें चीज़ें ख़त्म नहीं होती, वो हमेशा से हैं और हमेशा से रहेंगी, और वो है आपकी रूह। एक दफ़ा अल्लाह ने बना दी, फिर उसके लिए कोई ख़ात्मा नहीं, वो हमेशा ज़िंदा रहेगी। तो रूह जो है वो आलम अम्र की चीज़ है। नफ्स
یہ جو آپ کی یہاں پہ جو یہ آزمائش میں ڈالا گیا ہے اس دنیا میں، جو آپ نے نفس بنا لیا ہے، چاہے آپ نے اسے نفس امارہ کی شکل دی ہے، نفس لوامہ کیا ہے جو آپ کو ہر وقت بتاتا رہتا ہے کہ آصف صاحب یہ مت کریں، غلط کام ہے، غلط کام ہے، آواز آتی ہے نا اندر سے ایک آپ کو ہمیشہ، جسے ہم ضمیر بھی کہتے ہیں. نفس لوامہ، بالکل. اور ایک پھر نفس مطمئنہ ہے. آپ اگر اپنے آپ کے جو اندر کے جو ڈیزائرز ہیں اسے کنٹرول کر لیں تو آپ کے اندر امن آ جاتا ہے، اطمینان آ جاتا ہے، سکون تو آپ کا بنتا ہے نفس مطمئنہ، جس کے لیے اعلان ہے، جس کے لیے تمام انعامات ہے. اس کی روٹ بھی مومن کے روٹ سے نکلی، ام سے، الف میم نون سے. تو آپ اس نفس کو، یہ جو آپ کا ٹائم پیریڈ ہے یہ ختم ہو جائے گا، اس کے لیے موت ہے. یہ جو کمبینیشن بنا ہوا ہے آپ کے جسم اور روح کا، اس نے مرنا ہے. روح نے کبھی نہیں مرنا، روح ہمیشہ زندہ رہے گی. اچھا سر، میری انڈرسٹینڈنگ کے لیے یہ بھی بتا دیجیے گا، ایک اس فزیکل بینگ کے ساتھ کتنی اسپرچول بینگز ہیں؟ روح بھی ہے، نفس بھی ہے، فرشتے بھی، ایک دائیں پہ ہیں ایک بائیں پہ ہیں، تو ٹوٹل تعداد میں کتنی اسپرچول بینگز جو ہیں وہ میرے ساتھ ہیں اس اکیلی فزیکل بینگ کے ساتھ؟ دیکھیں، آپ نے کرامن کاتبین کی بات کی جو آپ کے تمام اعمال نوٹ کرتا رہتا ہے. آپ کی پروٹیکشن کے لیے فرشتے ہیں جو آپ کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. دیکھیں قرآن کریم کی ایک کس آیت، چیز سے سر پروٹیکٹ کرتے؟ میں ابھی آپ کو بتا دوں. قرآن کریم میں ایک آیت ہے، وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتُ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. اگر کوئی چاہے کہ مر جائے تو نہیں مر سکتا، لیکن لکھا ہوا ہے ایک کتاب میں، کتاب معجلہ میں. یہ قرآن کریم کی آیت ہے. تو آپ کو ایسے لے لیں کہ آپ کو ایک ٹائم فریم دیا گیا ہے، آپ کو ایک گھڑی دی گئی ہے، اس ٹائم تک آپ کو فرشتے ہیں جو آپ کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. جیسے یہ بچے دیکھیں نا کیسی آپ کے بھی چھوٹے بچے ہوں گے، یہ کیسی حرکتیں کرتے ہیں، کہاں جاتے ہیں، آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ بجلی کے ساکٹس ہیں، یہ چھت ہے، یہ ہے. ان کی پروٹیکشن ہوتی ہے. ان کے ساتھ، ان کی پروٹیکشن کے لیے ہر شخص کے ساتھ فرشتے ان کی پروٹیکشن کرتے ہیں جب تک ان کا ٹائم نہ پہنچ جائے. وہ فرشتے بھی ہیں. اس کے علاوہ آپ کی روح ہے. یہ میں اس باڈی کو ایسے کہتا ہوں جیسے ایسٹروناٹ سوٹ ہے. آپ کی ریئلٹی وہ سول ہے جو آپ کے اندر موجود ہے. اگر میں آصف صاحب کو مریخ پہ بھیجوں تو ان کو ایک ایسٹروناٹ سوٹ دوں گا جو اس کے انوائرمنٹ کے مطابق وہاں پہ کام کر سکے. ویسے ہی ہمیں یہاں یہ سوٹ دیا گیا ہے. تو جو ہماری ریئلٹی ہے وہ اسپریچول بینگ بھی ہمارے ساتھ ہے، اور ہمارے ساتھ کرین بھی ہے. کرین تو آداد میں سر یہ کتنے ہو گئے؟ اب فرشتے کتنے پروٹیکشن میں ہیں اللہ عالم. 2 فرشتے یہ ہو گئے، 1-2 کرین لے لیں، روح ہو گئی. مطلب ہم بالکل بیسک بھی کاؤنٹ کریں تو شیطان بھی تو پیچھے ہی ہے سر. ہاں، شیطان اس کا کرین ہے نا ہمارے ساتھ. کرین جو ڈیول سائڈ کا ہے وہ کرین بھی ہے نا ہمارے ساتھ. ہمارے ذہن میں وہ فلمی تصور سے روح کی شکل آتی ہے جیسے ایک ٹرانسپیرنٹ سی کوئی چیز، وائٹ لائٹننگ ایسی چیز نظر آتی ہے. میرے اس جسم کے مجسمے کے اندر روح کی شکل ہے کیا؟ بیسیکلی کیسی چیز ہے روح؟ دیکھیے، کچھ چیزوں کے بارے میں آپ کو یہ پتا ہوگا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے 3 سوال ہوئے تھے. اور وہ 3 سوال کیا تھے کہ اگر اس دور کے تمام ٹاپ کے سائنٹسٹ، فلاسفر اکٹھے ہو کر کوئی 3 سوال اٹھائیں جو بڑے ٹف ہوں. وہ اس ٹائم کا معاملہ تھا کہ اس ٹائم کے جتنے بھی نان مسلم سب سے بڑے فلاسفر تھے، اسکالرز تھے، انہوں نے کہا کہ سب سے ٹفیسٹ کویسچن اٹھایا. اس میں سے ایک سوال تھا، ایک تھا اصحاب کہف کے بارے میں، ایک حضرت ذوالقرنین کے بارے میں، اور ایک روح کے بارے میں. تو اللہ تعالیٰ نے جواب میں کہا کہ روح اللہ کا امر ہے اور اس کے بارے میں آپ کو علم نہیں دیا گیا مگر بہت تھوڑا. تو اگر ہم اس پہ ایزمپشنز کریں وہ بھی ٹھیک نہیں ہوگا. روح ہماری انڈرسٹینڈنگ سے، اب ایسے لے لیں، عالم خلق کا یہ انسان عالم امر کی چیز کو اس کوگنیٹو ایبیلٹی کے ساتھ نہیں سمجھ سکتا. تو یہ ہماری صرف اپنی امیجینیشنز ہیں، ایزمپشنز ہیں کہ ہم نے اسے ایک ٹرانسپیرنٹ بینگ کی طرح لیا ہوا ہے. روح اللہ عالم. اگر اللہ چاہے کسی انسان کو یہ طاقت دے، ویژن دے پھر وہ سمجھ سکتا؟ یختص برحمت من یشاء، قرآن کریم کی آیت ہے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت جس کے لیے مختص کر دے، وہ تو اللہ تعالیٰ قادر ہے، ہر چیز پہ قادر ہے، کر سکتا ہے. یعنی ابھی آپ نہیں سمجھ پا رہے، آپ پر ابھی یہ کرم نہیں ہوا. ہاں، اللہ تعالیٰ کریں گے تو بالکل ہو سکتا ہے، شاید مجھ پہ یہ کرم نہ ہو. ڈاکٹر صاحب، آپ بلیک میجک کو مانتے ہیں؟ بالکل مانتا ہوں. اس کا مطلب ہے کہ ایک انسان اگر کوئی چاپلوسی کرتا ہے شیطان مردود کی تو اسے مل جاتی ہے سرٹن پاورز. تو ایک انسان جو اپنی زندگی گزارتا ہے اللہ کی عبادت میں، پرہیز گزاری میں، تو اللہ بھی تو اس کو پاورز دے گا. بالکل. اس کا مطلب ہے کہ
یہ جو ہم دنیا میں کہتے ہیں یہ ولی ہیں، اللہ کے ولی ہیں، یا غوث، قطب، ابدال، قلندر، یہ سارے درجات ہیں، اس کا مطلب ہے کہ دے آر کریکٹ؟ میرا اس میں پرسپیکٹو جو ہے وہ قرآن اینڈ سائنس کے لحاظ سے، تو میں اس کے لحاظ سے آپ کو اس کو سمجھا سکتا ہوں کہ یہ کیسے ہے. دیکھیے، سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ بلیک میجک ہے تو میں کیوں کہتا ہوں کیا ہے. آپ لوگ جب سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ قرآن کریم صاف صاف کہہ رہا ہے کہ میجک ہے. پر میجک ہے کیا؟ یہ کام کیسے کرتا ہے؟ کیا قرآن کریم کہہ رہا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے، سائنس کہہ رہی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے؟ اس کے لیے آپ کو ایک چیز کو سمجھنا ہوگا. میجک ہوتا ہے جنات کے تھرو. جنات کیا ہے؟ کیا قرآن کریم نے کہا ہے کہ انسانوں کے علاوہ اور کوئی بینگز ہیں؟ بالکل صاف صاف کہا ہے. سورہ جن ہمارے پاس موجود ہے. سورہ رحمان میں بار بار دونوں کو ذکر کیا جا رہا ہے، جنات کا بھی، جنوں انس دونوں کا کیا جا رہا ہے. اب جنات کیا ہے آصف صاحب آپ کے خیال میں؟ ہم جس دنیا میں رہ رہے ہیں یہ 3 ڈائمنشن ہے، اور اگر ٹائم کو ساتھ لے لیں تو 4 ڈائمنشن ہے. اسٹرنگ تھیوری کہتی ہے کہ ہمارے پاس ٹوٹل 11 ڈائمنشنز ہیں. اب اس بات کو ذرا سمجھیے گا، تھوڑی سی یہ شاید ٹف. ہم 3 ڈائمنشن میں لے رہے ہیں. 3 ڈائمنشن کا کیا مطلب ہے؟ آگے پیچھے، لیفٹ رائٹ، اوپر نیچے، یہ ہماری 3 ڈائمنشن ہے. اب ایک کاغذ کی ایگزامپل لیں. ایک کاغذ جو بالکل فلیٹ ہو اس کی ایگزامپل ہے 2 ڈائمنشن کے لیے. وہ آگے پیچھے تو جا سکتے ہیں، لیفٹ رائٹ تو جا سکتے ہیں، پر اوپر نیچے وہ نہیں جا سکتے. تو ان کے پاس کتنی ڈائمنشن ہوئی؟ 2 ڈائمنشن. اب اگر آصف صاحب کاغذ پر پڑے ہوئے ایک 2 ڈائمنشن بینگ کو، چونٹی بھی 2 نہیں ہے پر ویسے فار ایگزامپل اس کو دیکھ لیں، تو آصف صاحب کو وہ چونٹی نظر آ رہی ہوگی، اس چونٹی کو آصف صاحب نظر نہیں آ رہے ہوں گے. مطلب ان دونوں کی ڈائمنشنز ایک دوسرے سے الگ ہے. قرآن کریم کہتا ہے کہ جو یہ شیاطین ہیں، جو جنات ہیں، یہ آپ کو وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں سے آپ انہیں نہیں دیکھ سکتے. اس کا مطلب ہے کہ کوئی ڈائمنشن ہے. ہاں، اس کا مطلب ہے کہ جنات کسی اور ڈائمنشن سے ہمیں دیکھ رہے ہیں. اس سے بھی انٹرسٹنگ بات سنیں. فزسسٹ ہیں، بڑے مشہور ہیں، نیل ڈی گراس ٹائسن. نیل ڈی گراس ٹائسن ایک دفعہ بیان کر رہے تھے کہ اگر ایک اور ڈائمنشن 4 ڈائمنشن ہے اور اس میں کوئی رہتا ہے تو وہ کیسا ہوگا. اب ذرا اس کی ایکسپلینیشن سنیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ آپ کو وہاں سے دیکھے گا جہاں سے آپ انہیں نہیں دیکھ سکتے. وہ آپ کے جسم میں داخل ہو کر باہر نکل جائے گا، آپ کو کچھ فیل بھی نہیں ہوگا، کٹ بھی نہیں لگے گا آپ پہ. اس کو جنات کا کوئی پتہ نہیں، اسے قرآن کریم کے ڈسکرپشن کا کوئی پتہ نہیں. قرآن کریم نے ایگزیکٹ ورڈ یوز کیے ہیں، یہ آپ کو وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں سے آپ انہیں نہیں دیکھ سکتے. یہاں تک آپ کو بات سمجھ آئی؟ میں ابھی میجک پہ آ رہا ہوں. اب تو ہم 3 ڈائمنشن میں ہے، وہ 4 ڈائمنشن میں ہے. وہ ہمیں دیکھ سکتے ہیں، ہم انہیں نہیں دیکھ سکتے. اب 3 ڈائمنشن میں آپ سے بات کرنا چاہوں تو میں کیا یوز کروں گا؟ لینگویج یوز کروں گا. تو ہم ایک دوسرے سے بات کریں گے، اردو، پشتو، انگلش، کوئی بھی لینگویج یوز کروں. 3 ڈائمنشن اور 4 ڈائمنشن میں کمیونیکیشن کیسے ہوگی؟ میجک. ڈونٹ ٹیل می میجک. میجک. وائی میجک؟ میجک وہ ٹول ہے جس سے آپ 3rd ڈائمنشن بینگز 4 ڈائمنشن بینگ کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. سو ایٹ سرٹن پوائنٹ میجک آپ کہہ رہے ہیں کہ از ناٹ بیڈ ایٹ آل. نہیں. اب ایز اے کمیونیکیشن. ہاں، تو اللہ تعالیٰ نے انٹر ڈائمنشنل کمیونیکیشن کو منع کیا ہوا ہے، کفر. اللہ تعالیٰ نے انٹر ڈائمنشنل کمیونیکیشن کو، میجک کو، ڈائمنشن بینگز کے ایک دوسرے سے کمیونیکیشن کو منع کیا ہوا ہے. کیسے سر؟ آپ نے سورہ بقرہ کی جب آپ 102 نمبر آیت پڑھیں گے جس میں ہاروت اور ماروت کا واقعہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک ٹیسٹ بھیجا اور لوگ ان سے وہ چیزیں سیکھتے تھے اور وہ ان کے کہتے تھے کہ ہم آزمائش انہیں استعمال مت کریں، اور وہ استعمال کرتے تھے میاں اور بیوی میں ناراضگی لانے کے لیے. اور ہمیں حدیث سے بھی پتہ ہے، قرآن کریم سے، کہ میجک کو کفر قرار دیا گیا کہ کوئی بھی یہ کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک لمیٹیشن. میں یہاں پہ ایک سوال پوچھتا ہوں سر. ایک انسان جو اتنی آگے کی بات کو جان لیتا ہے، یعنی اپنی ڈائمنشن کے باہر جا کے اس نے دیکھنا اور سننا شروع کر دیا ہے، اس کے علم کا معیار کیا ہوگا، اس کا لیول کیا ہوگا؟ اس کو صرف یہی پڑھی ہے کہ وہ میاں بیوی میں لڑائی کروائے. ون آف دا یونٹ. اب ذرا اور کیا اسپیکٹ؟ اب میں آپ کو سمجھاتا ہوں. دیکھیے، اس کے لیے پھر ہم تھوڑا اور پیچھے جانا پڑے گا. آپ کو یہ پتا ہوگا کہ ابلیس کون ہے؟ وہ ایک جن ہے. قرآن کریم نے اسے بیان کیا ہے کہ وہ جنات میں سے ہے. جی، ابلیس جنات میں سے 4 ڈائمنشن. اب اس کو تکبر آیا، غرور آیا جب اللہ تعالیٰ نے
एजाज़ इंसान को दिया और उसने सजदे से इनकार कर दिया तो उसने खुल्लम खुल्लम दुश्मनी का इकरार कर दिया। कुरान करीम में कहा कि मैं इसके आगे से, इसके पीछे से, इसके दाएं से, इसके बाएं से, इसके ऊपर से, इसके नीचे से इस पर हमलावर हूँ। क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को ये एजाज़ दिया और वो अल्लाह ताला को मतलब ये प्रूफ करना चाहता था कि ये कितना बुरा है, मैं इसको गुमराह करूँगा तो ये, तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारा इस पर कोई इख्तियार नहीं मगर वही जो तुम्हारे पास खुद चल के आए। उसको मोहलत दे दी क़यामत तक और हमें फ्री विल दे दी। फ्री विल ये है कि आसिफ साहब चाहे तो सीधे रास्ते पर रहें, चाहे तो शैतान की माने, नफ्स की माने, दुनिया की माने। सिर्फ शैतान नहीं है, नफ्स भी है हमारा अपना, दुनिया भी है, नफ्स हमारा, जैसे मैंने आपको कहा। अब ये जो इंटर डायमेंशनल कम्युनिकेशन है ये उसके पैरोकार हैं, ये जिन्नात जो हैं ये उसके पैरोकार हैं। अगर आप इसको कंटिन्यू करेंगे तो आपको उनके लिए कुछ ऐसा काम करना पड़ेगा जो अल्लाह ताला के हुक्म के खिलाफ है। जैसे आपको पता है ना, एप्स्टीन फाइल्स अभी अभी रिसेंटली आया था ना, क्या होता था उसमें? वो काम एक इंसान सोच भी नहीं सकता जिसे अल्लाह ताला ने सख्ती से मना किया हुआ है। क्यों? उन्होंने भी जो अल्लाह को नहीं मानते वो भी उसे मना करते। हाँ, क्योंकि उसने कसम खाई हुई है इब्लीस ने कि मैं इसे गुमराह करूंगा। तो वो आपको कुछ देता है और बदले में आपसे आपका ईमान लेता है। तो आपको ये मैजिक मना इस वजह से है क्योंकि इस इंटर डायमेंशनल कम्युनिकेशन में आपको बदले में जो देना होता है वो आपको ईमान से दूर कर देता है, क्योंकि उसने कहा हुआ है कि मैं आप उसे गुमराह करूंगा। इसका मतलब ये लूं कि कोई गैर मुसलमान इंटर डायमेंशनल कन्वर्सेशन नहीं कर सकता क्योंकि उसके पास ईमान नहीं है। नहीं, ईमान तो रूह जो आपकी मेन चीज है, जो आपके पास है वो मेन रूह। अब फॉर एग्जांपल आपने डेविल के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, इसे डेविल कॉन्ट्रैक्ट कह दे कि ठीक है मैं आपकी बात मानता हूँ, और वो आपने बड़ा इसमें सुना होगा, ये हम कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के रेल में चले जाएंगे जिसे कहते हैं कि अपनी सोल बेचना। हाँ, सोल इज प्रॉपर्टी ऑफ अल्लाह, कोई बेच नहीं सकता। पर आप ये कहते हैं कि मैं तुम्हारी बात मानूंगा जो तुम करोगे वहाँ पे। तो एक नॉन मुस्लिम भी है, वो भी तो गलत काम नहीं करना चाहता। ये जो एप्स्टीन फाइल्स में हुआ ये तो सिर्फ इस्लाम में मना नहीं है, ये तो इंसानियत की जो बेसिक टीचिंग है उसके सोल तो उनमें भी है ना, बेसिक उसके भी खिलाफ है। उनको भी वो गुमराह करना चाहता है। वो इंसानियत का दुश्मन है, हमें ये समझना होगा। वो इंसानियत का, हर इंसान का दुश्मन है। हमारी लड़ाई इंसानों के आपस में नहीं है, ये इंटर डायमेंशनल लड़ाई है। तो ये जादू जो है ये आपको तभी मिलेगा, ये बेनिफिट आपको क्यों देगा? वो उसको बेनिफिट, उसको भी रिटर्न में कुछ चाहिए। वो रिटर्न में जो ये आपसे गलीज़ तरीन काम करवाता है, वो गलीज़ तरीन काम इसीलिए करवा रहा है आपको कि उसने वो आपसे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ली, आपकी सोल। मैं एक सती आदमी हूँ, 2 + 2 4 समझता हूँ। मेरे लिए डायमेंशन क्या है? ऊपर नीचे, आगे पीछे, दाएं बाएं। आजकल दुनिया बात कर रही है चौथी डायमेंशन की, तो मुझे तो कुछ नजर ही नहीं आ रहा भाई। मैं तो चश्मे भी लगा रखे हैं, मुझे चौथी बात 5वीं 6ठी 10वीं 12वीं तक पहुंच गए हैं, हमें तो चौथी नजर नहीं आ रही। ये क्या है सर? ये डायमेंशंस किधर है और उधर है कौन? ये डायमेंशंस जो है ना, क्वांटम फिजिक्स कहती है कि ये तो कर्ल्ड अप है, बहुत कर्ल हुई है जैसे आप, पर इसे इंसानी लेवल पे समझना बड़ा मुश्किल है। आपका माइंड 3D है और उसको आप उससे ऊपर समझना चाहे बड़ा मुश्किल हो जाता है। मतलब पर मैं आपको बड़े सिंपल एग्जांपल से, सबसे पहले देते एक डॉट, सिर्फ एक डॉट ले, जहाँ ना ऊपर नीचे जा सकता है ना यहाँ वहाँ जा सकता है, वो सिंगल डायमेंशन में है। एक डॉट जो ना ऊपर नीचे जा सकता है, जो यहाँ वहाँ जा सकता है, वो 1 डायमेंशन है। 2 डायमेंशन क्या हुआ? एक लाइन क्या है? ऐसे ऐसे जा सकती है, ठीक। इसके बाद हम आ गए 3 डायमेंशन। हम ऐसे ऐसे भी जा सकते हैं, आगे पीछे भी जा सकते हैं, ऊपर नीचे भी जा सकते हैं। 4 डायमेंशन बड़ा इंटरेस्टिंग है। 4 डायमेंशन कुछ लोग कहते हैं कि टाइम है। अब हमारे पास एक लिमिटेशन है। मैं अगर आपको इस कमरे में बंद कर दूं, इसमें कोई खिड़की दरवाजा ना हो, सब लॉक हो, और मैं आपको कहूं कि इस कमरे से बाहर निकल आएं, तो आपके पास क्या ऑप्शन है? आप राइट जाएंगे तो दीवार मिलेगी, आप लेफ्ट जाएंगे तो दीवार मिलेगी, आप आगे जाएंगे तो दीवार मिलेगी, आप पीछे जाएंगे तो दीवार मिलेगी, नीचे जमीन मिलेगी, ऊपर छत मिलेगी। निकल सकते हैं आप? नहीं निकल सकते, क्योंकि आप 3 डायमेंशन बीइंग है। आपके पास यही ऑप्शन है कि आप लेफ्ट राइट जाएं, आगे पीछे जाएं या ऊपर नीचे जाएं। ऊपर से 4 डायमेंशन आपको कहती है कि एक कदम पीछे लो और निकल जाओ। कितना सिंपल है। तुमको आप कहेंगे कि ये क्या, कैसे, कौन सा कदम पीछे लूं? अब जरा वो कौन सा कदम लेगा, जरा इसको समझें। आपको 3:50 पर कैद किया गया, वो कहेगा 3:49 पर जाओ और बाहर निकल जाओ, चले जाओ। अब मेरी बात समझ रहे हैं? क्या आप टाइम में आगे पीछे मूव कर सकते हैं? कैसे कर सकता हूँ? मैं तो नहीं कर सकते ना, क्योंकि कोई भी कैसे कर सकता। हाँ, अब इसको जरा समझिए, थोड़ा कम्प्लेक्स है, कॉम्प्लिकेटेड है, इसको जरा आपने समझना होगा। टाइम में हम ना
पास्ट में जा सकते हैं और ना फ्यूचर में जा सकते हैं। ये ऐसे है जैसे एक कन्वेयर बेल्ट जा रहा है और आप उस पर जा रहे हैं, आपकी मर्जी हो या ना हो। अगर आसिफ साहब कहें कि नहीं मैंने नहीं जाना आगे, आपके पास ऑप्शन है कि ना फ्यूचर टाइम आगे ना बढ़े, नहीं। या आप कहें कि मैं पीछे जाऊं, नहीं है। बस ये कन्वेयर वो बेल्ट मुझे ड्रैग करेगा, वो आपको ड्रैग करता है। साइंस कहती है, आप डॉक्टर किप थॉर्न है, नोबेल विनिंग फिजिसिस्ट है, नोबेल प्राइज उन्होंने जीता हुआ है। वो हायर डायमेंशनल बीइंग्स को, जो हमसे ऊपर की डायमेंशन है, उसको कैसे एक्सप्लेन करते हैं, जरा सुनिएगा। एक मूवी में, इंटरस्टेलर में, कूपर एक मेन कैरेक्टर है जो ब्लैक होल से गुजरता हुआ एक फोर्थ डायमेंशन, या अगर टाइम को आप फोर्थ लेते हैं तो फिफ्थ डायमेंशन में टेजरेक्ट में पहुंच जाता है। टेजरेक्ट क्या है? ये एक फोर्थ डायमेंशन ऑब्जेक्ट है। जैसे एक कमरा 3 डायमेंशन है, वो एक 4th डायमेंशन है। उसको जब आप देखेंगे फिजिकली, कभी सर्च कीजिएगा तो आपको थोड़ा बहुत अंदाजा होगा कि 4th डायमेंशन क्या होता है। टेजरेक्ट इज अ 4th डायमेंशन। वो एक टेजरेक्ट में एंटर हो जाता है। जैसे ही वो एंटर होता है ऊपर उसमें, तो वो उस टाइम पर एट द सेम टाइम अपनी बेटी का पास्ट देख रहा होता है जब वो 3-4 साल की थी, प्रेजेंट देख रहा होता है जब 10-12 साल की थी, और फ्यूचर देख रहा होता है जब 30 साल की थी। मतलब जब वो हायर डायमेंशन में गया तो उसके लिए टाइम ऐसे हो गया जैसे हमारे लिए स्पेस है। वो एक टाइम पे पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर तीनों देख सकता था। तो उसके लिए एक डायमेंशन ज्यादा हो गई। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये बड़ा थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड। नहीं, मैं समझ रहा हूँ, मैं समझ तो रहा हूँ। हम लोग स्पेस में तो यहाँ वहां जा सकते हैं, टाइम में नहीं जा सकते। जो हमसे ऊपर के डायमेंशन के लोग अगर हैं, वो शायद टाइम में भी यहाँ वहां जा सकते हो। शायद उनके लिए स्पेस में भी, जैसे क्वांटम फिजिक्स कहती है कि बहुत कर्ल्ड अप डायमेंशंस हो कोई, वो उसमें भी मूव कर सकते हो, उसके अलावा डायमेंशंस हो। ये मैंने जो एक्सप्लेनेशन दी, ये सिर्फ एज एन एग्जाम्पल दी। इसको पूरी तरह समझना अभी इंसानियत के लिए पॉसिबल नहीं है। यहाँ तक समझ सकते हैं। क्या कभी साइंस इस मुकाम पर पहुंचेगी कि हम टाइम ट्रैवल कर सकेंगे, दूसरे पोर्टल्स खुलेंगे? मुझे लगता है कि हो पाएगा। हमारी जिंदगी में हम देख पाएंगे? नहीं, अभी खैर जितनी तेज डेवलपमेंट चल रही है ना, आपको ये पता होगा कि गूगल के जो क्वांटम कंप्यूटर है, उसने रिसेंटली वर्म होल पर एक एक्सपेरिमेंट किया, उसमें सक्सेसफुल हुए हैं। डेटा एक जगह से दूसरी जगह बगैर किसी कनेक्शन के, बगैर किसी टाइम के ट्रांसफर कर दिया था। क्वांटम एंटेंगलमेंट वो कर पाए थे। अब क्वांटम एंटेंगलमेंट क्या है कि दो चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड होती है, नो मैटर वो कितनी दूर हो, कितनी भी दूर हो। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, फिल्मों की एग्जांपल देता हूँ समझने के लिए, ऐसे है नहीं। 2 भाई हैं, एक यहाँ पे बैठा हुआ है, एक अमेरिका में बैठा हुआ है। एक को मैंने यहाँ काटा, दूसरे को वहाँ पे दर्द होगा जी। अब कोई नॉन कनेक्शन यहाँ पे नहीं है। क्वांटम एंटेंगलमेंट ये कहती है कि 2 पार्टिकल एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हो जाते हैं। एक यहाँ पड़ा है और एक 1000 लाइट ईयर्स दूर है। उस 1000 लाइट ईयर्स दूर भी इसमें कोई चेंज आएगा तो उसमें फील होगा। कोई तार नहीं है इनके दरमियान, कोई कनेक्शन नहीं है। तो साइंस कहती है कि ये वर्म होल के थ्रू कनेक्टेड हैं एक दूसरे के साथ। यहाँ पे भी वर्म होल है, यहाँ पे भी वर्म होल, और इस वजह से इसमें जो चेंज आता है वो इसमें आता है। तो गूगल ने अपने 2025 में अपने क्वांटम कंप्यूटर से एक छोटा सा, बहुत टाइनी सा वर्म होल क्रिएट कर दिया था कि डेटा को यहाँ से और यहाँ से कनेक्ट कर दिया था। यहाँ तक हम, डिस्टेंस क्या था? वो डिस्टेंस इसमें मैटर इसलिए नहीं करता अभी फिलहाल, क्योंकि बीच में कोई कनेक्शन नहीं था जो आम तौर पर ट्रैवल करता है वहाँ पे। सिर्फ और सिर्फ वो ये दिखाना चाहते थे कि ये किसी हद तक अभी पॉसिबल है, बहुत ही टाइनी हद तक। तो यहाँ तक पहुँच गए तो शायद कुछ वक्त में। और क्यों मुझे लगता है, देखिए कुरान करीम ने जिस चीज़ों का जिक्र किया हो ना, मुझे लगता है कि इंसानियत किसी न किसी वक्त पर वहाँ पहुँच जाती है। हज़रत सुलेमान जो है वो जब कहते हैं कि मुझे तख्त ला कर दिया जाए वो मलका का, तो आसिफ बिन बरखिया वो तख्त ऐसे वो पलक झपकने में तख्त आ जाता है। हाँ। इतने 1000 साल पहले इतनी एडवांसमेंट अगर थी सर, तो आज क्यों नहीं है? आज हम ये क्यों नहीं कर सकते? अच्छा, ये हमारी अंडरस्टैंडिंग में आज बात वेरी गुड। तो फिजिकली साइंटिफिकली भी हम ऐसे शायद ना उस तरह साबित कर पाए। हाँ, मैं अभी इस पे आता हूँ। देखें, ये सारी बातें असल में कनेक्टेड है। चूंकि कुरान करीम ने जिक्र किया कि एक शख्स ने, अब वो शख्स है, हाँ, ये बहुत खूबसूरत पॉइंट है कुरान करीम का, कि इफरीत ने कहा, गैब की दुनिया की एक शख्सियत ने, जिन ने, जो बहुत ताकतवर जिन है, उसने कहा कि महफिल के आपके यहाँ से उठने से पहले मैं ले आऊँगा।
پر ایک شخص اور اس کے بعد بہت ضروری پوائنٹ دیا کیا کہ جس کے پاس کتاب کا علم تھا. یعنی انسانیت یہ کیپیبلٹی رکھتی ہے کہ اگر وہ علم حاصل کرے تو وہ اس لیول پہ پہنچ جائے گی جہاں پہ آصف بن برخیا تھے. جو کتاب کون سی سر؟ اب اس واقعے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے ٹائم کی ہو تو شاید وہ, اب ڈسکرپشن نہیں بیان ہوئی کہ کتاب کون سی تھی, تو ہم ایزیوم کر سکتے ہیں شاید زبور کا علم ہو اس کے پاس. اب یہاں پہ بڑی ضروری بات آ جاتی ہے. دیکھیں اس کے پاس, انہوں نے مینشن نہیں کیا کہ علم تھا اس کے پاس, اسپیسیفکلی مینشن کیا کتاب کا علم. اب کتاب ہمارے پاس بھی ہے اور وہ آخری کتاب ہے, وہ انسانیت کے خاتمے تک اس کے بعد کوئی کتاب نہیں آنی. قرآن کریم ہے, اس میں بھی یہ راز ہوں گے. پر کیا ہم لوگوں نے کبھی اسے سوچا, سمجھنے کی کوشش کی کہ یہ کیا ہے یہ راز, کیسے اسے سمجھ سکتے ہیں؟ پہلے میں پرانے پوائنٹ کو کنیکٹ کرتا ہوں پھر اس پہ آتا ہوں. اس لیے میں کہہ رہا ہوں جب آپ نے مجھ سے پوچھا کہ یہ پاسبل ہوگا کہ ہم پورٹلز اور ورم ہولز تک پہنچ سکے, تو میں نے کہا کہ ہاں مجھے لگتا ہے وہ یہ آیت ہے, یہ واقعہ ہے جو آپ نے بیان کیا. کیونکہ قرآن کریم نے ہمیں صاف بتایا کہ اگر آپ کے پاس کتاب کا علم ہو تو آپ اس لیول پہ پہنچ جائیں گے. آصف صاحب, ہم یونیورسٹی میں جب میں آفس میں ہوتا ہوں تو ہمارے 3-4 دوست, ساجد صاحب, آصف صاحب, ہم لوگ بیٹھتے ہیں اور قرآن کریم پر تدبر کرتے ہیں, آیت پر سوچتے ہیں. تو جو میرے نائب قاصد ہیں جاوید صاحب, وہ 50-55 سال کے ہوں گے, سفید داڑھی ان کی, اتنے ایجوکیٹڈ نہیں ہے, وہ بھی بیٹھ جاتے ہیں ہمارے ساتھ. تو وہ نوٹ کرتے رہے. پھر ایک دن آئے اور انہوں نے مجھ سے ایک بات کی جو مجھے بڑی پسند آئی. انہوں نے مجھے کہا کہ سر, یہ جو کہا جاتا ہے کہ ایک ٹائم آئے گا کہ ایک خیمہ بھی ایسا نہیں بچے گا جہاں پہ اسلام نہیں ہوگا, اسلام کا نظام ہر جگہ, یعنی لوگ قبول کر لیں گے سارے, ہر جگہ اسلام ہوگا. وہ دور ہوگا جب لوگ قرآن کریم کو پوری طرح سمجھ لیں گے کہ یہ تو ساری جو یہ انفارمیشن ہے یہ آلریڈی ہمارے پاس اویلیبل تھی, پر ہم لوگ اس پر غور و فکر نہ کر سکے. ہم نے سوچا نہیں تھا, جب ہم نے سوچا وہ سارا کچھ اویلیبل تھا, اسی کی وجہ سے سارے لوگ ایمان لیں گے. آپ میری بات کو سمجھ رہے ہیں؟ تو اس کتاب میں وہ علم پڑا ہوا ہے. مسئلہ کیا ہے کہ ہم اس پہ سوچتے نہیں. آپ کو یہ پتا ہے اللہ تعالیٰ نے بدترین جانور قرآن کریم میں, کتنا سخت لفظ ہے نا, کس کو کہا ہے آپ کو پتا؟ بدترین جانور. سورہ انفال کی آیت نمبر 22 ہے, بدترین جانور اللہ کے نزدیک وہ لوگ ہیں, وہ گونگے بہرے ہیں جو عقل سے کام نہیں لیتے. یعنی عقل سے کام لینا یہ ہے کہ آپ نے سوچنا ہے, سمجھنا ہے, تدبر کرنا ہے. اور جب آپ اس کو سمجھیں گے آصف صاحب, یہ وہ راز کھلیں گے کہ آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. صوفیزم میں ایک کنسپٹ ہے, اسے کہتے ہیں طائع الارض. طائع الارض, تے جیسے ہم کہتے ہیں طے کر دو چیزوں کو, فولڈ کرنا. ارض کہتے ہیں زمین کو, چیزوں کو فولڈ کر دینا, یعنی زمین کو فولڈ کر دینا. اب تخت بلقیس کم سے کم 2000 کلومیٹر دور تھا. پلک جھپکنے میں لانے کے لیے اگر ایسے ہو جائے, فار ایگزامپل یہ ایک کاغذ ہے, ٹھیک ہے, یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا دربار ہے, یہ تخت بلقیس ہے, اس میں یہ 2000 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. پر کسی کے پاس اگر یہ کیپیسٹی ہو کہ وہ اس اسپیس کو فولڈ کر سکے تو یہ دونوں جگہ ایک دوسرے کے ساتھ مل جائیں گی. اسے کہتے ہیں طیع الارض. اور یہ 1000 سال سے پہلے سے ہے جو انڈرسٹینڈنگ, اور اسی آیت سے لیا گیا. اب ذرا سنیے گا, آئنسٹائن کیا کہتا ہے. آئنسٹائن کہتا ہے کہ جو ہماری اسپیس ٹائم ہے اسے وہ نام کیا دیتا ہے, اسے نام دیتا ہے فیبرک. فیبرک کسے کہتے ہیں؟ کپڑے کو, چادر کو. اور وہ آگے کیا کہتا ہے کہ ہماری اسپیس ٹائم جو ہے یہ ایک چادر ہے, اسے فولڈ کیا جا سکتا ہے, اسے موڑا جا سکتا ہے. وہ نالج کیا ہے جس سے فولڈ کیا ابھی ہم نہیں سمجھ پائے. یہ ورم ہول کریٹ ہو سکتا ہے. مطلب فار ایگزامپل یہ 2 جگہ ہیں, اس کو میں نے فولڈ کیا, یہاں ایک سوراخ کیا, وہ سوراخ بیسیکلی کیا ہے؟ وہ ورم ہول ہے. وہ ورم ہول ہے, اس کے ذریعے سے ان دونوں جگہ ایک ساتھ ہوگی. پھر تو میرے لیے یہ صوفہ یہاں رکھنا کوئی مشکل ہے؟ نہیں مشکل ہے. مشکل یہ ہے کہ اس کو ایسے فولڈ کیا جا سکے اور اس میں وہ سوراخ پیدا ہو جسے ہم ورم ہول کہتے ہیں. آئنسٹائن ایگریز, وہ خود کہتا ہے, اس کی تھیوری ہے, اس نے نہ طائع الارض کا کنسپٹ پڑھا ہے, نہ اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار کا واقعہ پڑھا ہے. وہ کہتا ہے کہ اسپیس ٹائم ایک چادر کی طرح ہے اور یہ چادر کو فولڈ کیا جا سکتا ہے. جب بھی آپ اسے فولڈ کریں گے تو بہت دور کا ڈسٹینس بھی بہت چھوٹا ہو جائے گا.
اور یہی وہ چیز ہے جو اس دربار میں ہوئی تھی. پر سائنس ابھی یہاں تک نہیں پہنچی کہ اس کو فولڈ کیسے کیا جا سکتا ہے, وہ کیا طاقت ہے, وہ کیا انرجی ہے, وہ ڈارک میٹر کیا ہے جو اس کو اوپن رکھ سکتا ہے ورم ہول کو, جس سے ہم اس کو کریٹ کر سکیں. پر پہنچے گی کبھی نہ کبھی. کیا حضرت ذوالقرنین نے اس چیز کو ماسٹر کر لیا تھا؟ اب حضرت ذوالقرنین کا واقعہ بہت انٹرسٹنگ ہے. وہ پھر انہوں نے, اب ہم یہ جو بات کر رہے اسی ہیں میں سوال میں یہ بھی ایڈ کر لیں, اور ہاؤ از اٹ از پاسبل فار حضرت خضر ٹو لیو thousands of years and still being alive, ان دونوں کو ذرا ایکسپلین کیجیے گا. آپ کو یہ تو پتا ہوگا کہ قرآن کریم میں حضرت خضر ذکر نہیں ہے, نہیں, بس ایک شخص کا ذکر ہے. پھر تفاسیر میں ہمیں حضرت خضر کا نام پتہ چلتا ہے. اور حضرت ذوالقرنین کو لے لیں, وہ اس میں دو چیزوں کو آپ نے ڈفرنٹ لینا ہے. ایک کو کہتے ہیں لوکلائزڈ ورم ہول, زمین پر سفر. جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعے کی آپ بات کر رہے ہیں وہ لوکلائزڈ ورم ہول تھا, زمین کے اندر ہی سفر تھا. پر جو حضرت ذوالقرنین کی آپ بات کر رہے ہیں وہ لوکلائزڈ ورم ہول نہیں تھا, وہ انٹر گلیکٹک تھا یا انٹر اسٹیلر تھا. ان کے لیے جو ورڈ یوز ہوا ہے وہ سبابا ہے. سبابا جو ہے وہ اوپر چڑھنے کے راستے ہیں. اب اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کیا تھا, کہا کہ اس کے ساتھ معراج کے واقعے کو جوڑ سکتے ہیں کسی طرح سے, کسی حد تک. اوکے, تو وہ انٹر گلیکٹک تھی یا انٹر اسٹیلر تھی, مطلب یا ہمارے سولر سسٹم کے اندر تھی یا گلیکسیز کے درمیان تھی, کوئی ان کی جرنی تھی, پر یہاں سے باہر تھی, اس زمین پر نہیں تھی. حضرت سلیمان علیہ السلام والا واقعہ جو ہے وہ زمین کے اندر, اسی زمین پر تھا. حضرت خضر کا جو واقعہ ہے نا, اللہ عالم, اللہ تعالیٰ کو بہتر علم ہے, پر میرے خیال میں شاید وہ, کیونکہ یہ ذکر بھی نہیں ہے کہ وہ انسان تھے, یہ ذکر بھی نہیں ہے کہ وہ فرشتے تھے. شخص تو کہا گیا سر, ہاں, پر ان کی جو خصوصیات, اب وہ واقعہ بڑا ڈفرینٹ ہے. اس میں بھی آپ ایک پورٹل یا ورم ہول کا, اب جب وہ ملے جس مقام پر کہ ایک مچھلی خاص انداز میں گئی اور پانی میں سرنگ بنا کر کوئی راستہ بنا کر چلی گئی. آپ کو یہ پتہ ہے پانی بہت پراسرار چیز ہے, پانی بے انتہا پراسرار چیز ہے. اور جہاں پہ بھی آپ پورٹلز کی بات کریں گے تو آپ کو پانی, آپ کو یہ پتہ ہے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام, جب آپ پڑھتے ہیں حضرت علیہ السلام واپس آئیں گے تو ان کے بالوں سے ہاں پانی ٹپک رہا ہوگا, پانی, لیکن وہ اوپر سے آئیں گے. اب اوپر سے آئیں گے پر پانی ہوگا. اب تو اوپر بادل بھی تو ہوتے ہیں نا سر. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے زمین کے راستوں سے زیادہ آسمان کے راستوں کا علم ہے. یہ پانی پہ نہیں جاتے, پانی تو بہت اس پہ تو ہم پتہ ہے کتنا بات کر سکتے ہیں. ایک پوڈ کاسٹ پوری پانی پہ کریں گے. پانی ایک بہت ڈفرینٹ چیز ہے, بہت زبردست. پر ابھی وہ میرے خیال میں وہ بھی ڈائمینشن, حضرت خضر شاید ایک ہائر ڈائمینشنل بھی. میں شارٹ اتنا کہہ کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کیوں ففتھ, اگر کسی اور لے لیں ففتھ میں, کسی اور ڈائمینشن کے ہوں, وہ ان پہ ہمارے ڈائمینشن میں ہمارے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کچھ سبق سکھانے کے لیے, کچھ باتیں سکھانے کے لیے, کہ یہ بتانے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کا علم کتنا وسیع ہے, ان کو صرف یہ ایکسپیرینس کرایا گیا ہو. اللہ عالم, میرا علم کمزور ہو سکتا ہے, مجھے لگتا ہے کہ وہ کہا جاتا ہے ان کی پانیوں پر ہاں قبضہ ہے ان کا, اور وہ جس کو چاہے بچا لیتے ہیں. تو مجھے لوگ تو ان کے نام کے وہ مطلب ہے لنگر نیاز بھی کرتے ہیں کہ وہ آئیں گے بچا. اب یہ باتیں پھر قرآن کریم سے الگ ہیں, وہ تو ڈفرنٹ. پر جو قرآن کریم میں بھی بیان ہوا ہے اس سے اللہ عالم, اللہ تعالیٰ کو بہتر پتہ ہے. جو چیزیں نہیں پتہ ہوتی ان میں زیادہ ڈسکس نہیں کرتا, پر میری انفارمیشن, میری نالج کے مطابق جو میرا کمزور ذہن کہہ سکتا ہے وہ ایک ہائر ڈائمینشنل بینگ اور ڈفرنٹ ڈائمینشن ہوگی. بالکل ٹھیک. اب سر سمجھنا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے قرآن مجید بھیجا. میں ایک عام انسان کی ترجمانی کرتے ہوئے یہ بات کہتا ہوں, ہم نے قرآن مجید پڑھا ہی نہیں. ہم نے جو نماز بھی پڑھی اس میں بھی جو قرآن مجید پڑھا اس کا بھی مطلب نہیں ہمیں پتہ. ہم نے چھوٹی سے چھوٹی سورت, ہم نے قل هو اللہ احد یہ بھی پڑھا تو ہمیں اس کا بھی مطلب نہیں پتہ, نہیں سمجھا, ہم مر گئے. آپ نے تو کیونکہ ماشاءاللہ قرآن مجید پر بڑی تحقیق کی ہے, پڑھا ہے, کوئی 5-10 نکات ایسے بتا دے میرے اللہ نے قرآن مجید میں میرے لیے کیا کہا ہے. میری خواہش تھی کوئی یہ سوال مجھ سے پوچھے. عزیز صاحب ایسے ہے, سب سے پہلے تو قرآن کریم کا اگر کوئی بھی اپنے آپ کو عالم کہے نا, تو میں کہتا ہوں یہ بہت بہت
एग्जैजरेशन होगी. कुरान करीम का कोई स्टूडेंट हो सकता है, उसका आलिम बहुत मुश्किल है, वो नॉलेज ना ख़त्म होने वाला है. मैं हर दफ़ा एक सूरत पढ़ता हूँ, हर दफ़ा कुछ नया उससे सीखता हूँ. जी. तो कुरान करीम हमें क्या कहता है? देखिए, हमारी जो शुरुआत की सूरह बकरा में, उस वाक़े से जब अल्लाह ताला ने कहा कि वो इसकाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, मैं ज़मीन पर अपना खलीफा बनाने वाला हूँ, कि ज़मीन पर अपना खलीफा बनाने वाला हूँ. जी. तो फरिश्तों ने कहा, जो अल्लाह ताला के हुक्म बजा लाने में पलक झपकने की देर नहीं करते, पर उन्होंने यहाँ पे एक सवाल पूछा कि अब ये तो ज़मीन पर फसाद मचाएगा, खून बहाएगा, आपकी बड़ाई बयान करने के लिए तो हम हैं. तो ये बड़ा जेन्युइन भी है. फरिश्तों जितनी इबादत हम कर सकते हैं? नहीं कर सकते. तो अल्लाह ताला ने जवाब में कहा, जो मुझे मालूम है वो तुम्हें नहीं मालूम. अच्छा सर, उन्होंने कैसे कहा कि ये फसाद बना? उन्हें कैसे पता था? ये अपने अंदर एक बहुत लंबी स्टोरी है. ये आदम से पहले हम चले जाएंगे? ये स्टोरी फिर बहुत लंबी हो जाएगी. इसको किसी और दिन के लिए रख. ये सवाल बहुत ज़रूरी है, और मुझे बड़ी खुशी होती है जब कोई ये सवाल पूछे. मतलब वो सोचता है कुरान करीम पर कि फरिश्तों के पास गैब तो इल्म तो नहीं है ना. तो उन्होंने तो अल्लाह कुछ, अब तफासिर में लिखा हुआ है, डिफरेंट बयान किया गया है कि वो जिन्नात थे, जिन्नात को देखा. फिर कुछ लोग एतराज़ करते हैं कि जिन्नात और नहीं सर, जिन्नात को और जिन्नात का इंसान का कंपैरिजन क्यों किया जा रहा है. तो अल्लाह ताला ने जवाब में कहा, जो मुझे मालूम है तुम्हें नहीं मालूम. फिर उन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कुछ नाम से कहा. फिर फरिश्तों से कहा कि अगर तुम सच्चे हो तो तुम ये बताओ. तो फरिश्तों ने कहा कि कालू सुब्हानका, हमारे पास इल्म नहीं है मगर वही जो आपने दिया है. फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि आप ये नाम बता दें. तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने वो तमाम नाम बता दिए. तो अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने तुम्हें कहा नहीं था कि मेरे पास इल्म है? क्या हुआ यहाँ पे? ये तो हमें पूरा मकसद हमें बयान कर रहे हैं. जैसे कुरान करीम हमें वो मेन पॉइंट बता रहा है, मेन नुक्ता बता रहा है. क्या हुआ यहाँ पे? मुझे इसकी समझ आई प्रोफेसर डॉक्टर जेफरी लैंग से. प्रोफेसर डॉक्टर जेफरी लैंग कौन है? वो कैंसास यूनिवर्सिटी में मैथ्स के प्रोफेसर हैं. वो क्रिश्चियन थे, एथियस्ट हुए, और इन आयतों का एक पूरा सिलसिला है जिस पे वो मुसलमान हुए. वो कहते हैं इसका मतलब ये है कि इंसान को एक कैपेबिलिटी दी गई है, और वो है लर्निंग. क्या? लर्निंग, सीखना. सीखने के लिए आपको किस चीज़ की ज़रूरत है? इंटेलिजेंस. इंसान के पास ये खुसूसियत है कि ये लर्निंग कर सकता है, इसके पास इंटेलिजेंस है, ये और चीज़ें सीखेगा. पहला लफ्ज़ जो नाजिल हुआ आसिफ साहब, वो क्या था? इकरा. पढ़ो, सीखो, इंटेलिजेंस इस्तेमाल करो, अकल इस्तेमाल करो. ये इस वाक़े का निचोड़ है. आप एक लर्निंग बीइंग है, और इस वाक़े को आगे ले जाके जो प्रोफेसर डॉक्टर जेफरी लैंग ने बयान किया वो मैं बयान करता हूँ. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ बताई. एक आप समझ लें, एक है इंटेलिजेंस और लर्निंग है, और उसके मैं आपको कुछ सबूत एक दफ़ा बता दूं कि क्यों है. पहली बात जो कुरान करीम से आपने उठानी है, रिसर्च है, लर्निंग है, इंटेलिजेंस है. मैंने आपको सूरह अनफाल की भी आयत बताई 22 नंबर. बदतरीन जानवर किसको कहा? वो गूंगे बहरे जो अकल से काम नहीं लेते. सूरह बकरा में ही कहा अल्लाह ताला ने कि खैर कसीर वो है जिनको हिकमत अता हो गई. सूरह मुल्क में अल्लाह ताला जब ये कुरान करीम बयान करता है दोज़ख का हाल कि उन्हें किस वजह से दोज़ख में डाला गया, तो वो क्या कहेंगे जवाब में आपको पता है? वो कालू लौ कुन्ना नस्मऊ औ नाकिलू मा कुन्ना फी अस्हाबिस सईर, कि अगर हम सुनते और अकल से काम लेते तो हम दोज़ख वालों में से ना होते. जवाब में कहा जाएगा फ़ातरफ़ू बिज़ंबिहिम. अभी आपने अपने असली गुनाह का इकरार किया है. ज़रा सोचें ना आसिफ साहब, गुनाह ये नहीं कहा गया कि आपने ये किया वो किया. गुनाह ये कहा गया कि आपने अकल नहीं इस्तेमाल की. ये वो मेजर गुनाह कहा गया है. खैर कसीर इसे कहा गया है. जो इसे नहीं इस्तेमाल किया उसे बदतरीन जानवर कहा गया है. ये वो पहली चीज़ है जो आपने कुरान करीम से उठानी है कि आपने इंटेलिजेंस इस्तेमाल करनी है, आपने रिसर्च इस्तेमाल करनी है. अगर आप गूंगे बहरे होके अंधे होके किसी की पैरवी सिर्फ शुरू कर देंगे तो आप गुमराह हो जाएंगे. आपने कुरान करीम पर तदब्बर करना है. मैं मस्जिद में कुछ देर के लिए बैठता हूँ आसिफ साहब, तो एक हदीस बयान हो रही थी कि एक साथ का, एक लम्हे का गौर व फिक्र. क्या आसिफ साहब ज़रा सोचें कि ये चांद ऊपर है, गिरता क्यों नहीं है? इसे तो गिर जाना चाहिए, ऊपर जो फेंकते गिर जाता है. ये सूरज गिरता क्यों नहीं है? ये मैं कैसे बड़ा होता जा रहा हूँ दिन ब दिन? ये मैं दरख्त एक सीड रखता हूँ, बीज रखता हूँ, उसमें से 1000 किलो का दरख्त निकल आता है. मिट्टी वही रहती है, जगह वही रहती है. कहाँ से आए ये 1000 किलो? एक लम्हे का जब मैं गौर व फिक्र करता हूँ, आपको पता है उसका कितना सवाब है? 60 साल की इबादत का. एक जगह है 80 साल की इबादत का, सिर्फ सोचने पर. सिर्फ ये गौर व फिक्र किया आपने. इतना इंटेलिजेंस की इंपॉर्टेंस है, इतना रिसर्च. फिर हम पूरी दुनिया में सबसे पीछे क्यों हैं? नहीं, अपने मेन पॉइंट. आपने जितने साइंटिस्ट कोट किए मुझे, सब गोरे हैं. पर इनकी बुनियाद किसने रखी?
اس کی بنیاد رکھی ابن ہیشم نے, ابن سینا نے, الخرزامی نے. ہمارے ساتھ 1000 سال پہلے کیا ہوا ذرا سوچیں نا. ہمیں کیوں اس ٹریک سے ہٹایا گیا؟ قرآن کریم کا ڈائریکٹ حکم ہے, اور یہ استعمال کرنا کہاں کرنی ہے یہ پتہ ہے آپ کو واسف صاحب؟ اللہ تعالیٰ بڑا صاف بیان کرتے, ان فی خلق السماوات والارض, سورہ بقرہ کی 164 نمبر آیت ہے آصف صاحب. وہ کہتی ہے بے شک آسمان اور زمین کی پیدائش میں, رات اور دن کے بدلنے میں, وہ کشتیاں جو پانی میں تمہارے فائدے کے لیے چلتی ہیں, وہ پانی جو ہم نے آسمان سے نازل کیا اور اس سے مردہ زمین کو زندہ کیا, وہ تمام چرند پرند جو اس زمین پر ہیں, یہ ہوائیں, یہ بادل, اس میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے. اس آسمان اور زمین کی پیدائش پر سوچنا تھا, ہم نے سوچا نہیں. رات اور دن کے بدلنے پر سوچنا تھا, پانی پر سوچنا تھا, چرند پرند پر, ہواؤں پر, بادلوں پر, یعنی اس پوری کائنات پر سوچنا تھا. یہ حکم ہے سورہ بقرہ 164. میں جو یہ ساری باتیں کوٹ کر رہا ہوں قرآن کریم کوٹ کر رہا ہوں نا, سورہ بقرہ کی 164 نمبر آیت, جو بھی سن رہا ہے کھولے دیکھے, یہ حکم ہے نا اللہ تعالیٰ کا. قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے, ہم نے فالو کیا نہیں کیا نا, تو مطلب ہم اپنے ڈی ٹریک ہو گئے نا اس سے. آپ نے مجھے کہا کہ کچھ چیزیں بتا دے جو قرآن کریم سے اٹھائیں, تو پہلی چیز جو آپ نے اٹھانی ہے وہ یہ ہے عقل کا استعمال کرنا, ریسرچ, سوچنا سمجھنا, اللہ کی کائنات پر غور و فکر کرنا, اتنا بڑا. دوسری چیز, اور یہ وہ سورہ بقرہ کے میں پہلے رکوع میں ہی آپ کو سمجھا رہا تھا, پہلا یہ پوائنٹ. دوسرا یہ پوائنٹ آیا کہ منع کیا گیا حضرت آدم علیہ السلام کو کہ اس درخت کے قریب مت جانا, اور وہ گئے اس کے قریب. اس سے ہمیں کیا, یہ کیوں یہ واقعہ بار بار بیان ہوا ہمارے لیے, کہ اس سے ہمیں دوسرا سبق ملتا ہے قرآن کریم کا, اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم آپ کے پاس آئے گا, مگر آپ کے پاس فری ول ہے, آپ کے پاس اختیار ہوگا. آپ چاہیں تو اسے مانیں اور آپ چاہیں تو اسے نہ مانیں. آپ کو انٹیلیجنس دی گئی اور آپ کو ایک اور ساتھ چیز دی گئی, فری ول. انٹیلیجنس ہے آپ کے پاس, آپ کی مرضی دن رات سکرولنگ پہ لگا کے بیکار میں اسے ضائع کر دیں, یا اسے اس اللہ کی کائنات کو سمجھنے پر لگا دیں. ہے نا آپ کے پاس فری ول, تو یہ آپ کے پاس اختیار بھی دے دیا گیا. دو چیزیں دے دی گئی آپ کو, انٹیلیجنس بھی دیا گیا اور فری ول بھی دی گئی. آپ کی مرضی ہے, انجوائے کریں ساری لائف زندگی کو, فری ول ہے آپ کے پاس. پر یہ ہے کہ جو آپ کو پھر ایسٹ دیا گیا اس کے بارے میں پوچھا جائے گا, اور یہ بھی ہے کہ آپ اس کو اللہ کے حکم کے مطابق اس کائنات پر سوچیں سمجھیں. دو چیزیں آپ کو سمجھ آ گئی یہاں سے. اب اس سے تھوڑا سا آگے, ان دو کے بعد تیسری چیز کو سمجھیں. آپ نے کائنات پر سوچنا شروع کیا اور آپ کے پاس فری ول بھی تھی, آپ نے وہ فری ول اللہ کے حکم کے مطابق اس کائنات کو سمجھنے پر لگا دی. تو جب آپ کائنات کو سمجھتے ہیں اور ہر چیز کے اینڈ پہ جاتے ہیں, تو آپ کو ایک چیز ملتی ہے کہ کوئی ہے جو اس ٹائم اینڈ اسپیس سے باہر ہے, جس نے اسے کریٹ کیا ہے. ظاہر کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے, وہی بولا, وہی خدا ہے. یہ ہر سائنسدان یہاں تک پہنچے گا, مسلم ہوگا نان مسلم ہوگا, وہ جب اس کائنات پر سوچے گا یہ صوفہ کس سے بنا, لکڑی سے بنا, لکڑی کس سے بنا, کاربن سے بنا, کاربن کس سے بنا, سٹار سے بنا, سٹارز کس سے بنے, وہ اس انیشل ہائیڈروجن سے بنا, ہائیڈروجن کس سے بنا, وہ بگ بینگ سے بنا, بگ بینگ کس سے بنا, وہ سنگولیرٹی سے بنا, وہ سنگولیرٹی کہاں سے آئی. اسٹیفن ہاکنگ کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا, ایتھیسٹ کہتا ہے. سائنس کہتی ہے کہ 10⁻⁻43 سیکنڈ سے پہلے کیا ہوا ہم نہیں جانتے, ہمیں نہیں پتا وہ کون تھا, کیا تھا, کہاں سے آیا یہ. پر کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے. یہ اتنی پرفیکٹ یونیورس جو 4 فنڈامنٹل فورسز ہے, گریوٹی ہے, الیکٹرو میگنیٹزم ہے, ویک نیوکلیئر فورس ہے, اسٹرانگ نیوکلیئر فورس ہے, یہ ذرہ برابر بھی ڈفرنٹ ہوتی تو پوری کائنات نہ ہوتی. کس نے اسے اتنا پرفیکٹ رکھا ہوا ہے؟ ہم کیوں, ہماری زمین کیوں گولڈی لاک زون میں ہے کہ نہ دھوپ کے اتنا قریب ہے کہ ہم جل جائیں, نہ اتنا دور ہے کہ ہم برف ہو جائیں؟ کیوں ہمارے پاس جوپیٹر ہے جو ہر ایسٹرائڈ ہم پر آتا ہے اس سے ہمیں بچا لیتا ہے؟ کیوں ہمارے اوپر ایٹماسفیئر ہے, ہیلیوسفیئر ہے, میگنیٹوسفیئر ہے, لوکل ببل میں ہم لوگ, کس نے ہمیں رکھا ہوا ہے اتنا پرفیکٹ فائن ٹیون نظام, کس نے بنایا ہے؟ سنگولیرٹی کہاں سے آئی ہے, کہاں سے سب کچھ شروع ہوا؟ میٹر تو, یہ لکڑی تو میٹر سے بنا, ایٹم سے بنا, ایٹم نان لیونگ ہے, تو نان لیونگ سے ہم لیونگ بینگ کیسے بن گئے جو بیٹھ کر یہ سوچتا ہے کہ یہ سب کیسے بنا؟ یہ کانشیسنس, یہ سوچ کہاں سے آئی آصف صاحب؟ جب آپ اس پر سوچنا شروع کریں گے تو آپ اس پہ جو پہنچیں گے جسے ایرسٹوٹل پرائم موور کہتا ہے, جسے فرسٹ موور کہتا ہے, کہ کوئی ہے جس نے سب شروع کیا ہے. تو آپ پہنچیں گے ایک ذات تک, اور وہ آپ سے مانگتا کیا ہے, اس پہ آپ کی تھرڈ چیز آئے گی. وہ آپ سے کیا مانگتا ہے آصف صاحب, کبھی سوچا ہے؟ واہ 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 واہ,
फिर हम ये सोचते हैं कि वो हमसे मांगता क्या है. अब मैं आपकी बात से रिलेट कर पा रहा हूँ कि वो क्यों हमें हुक्म देता है कि रिसर्च करो, क्योंकि जैसे जैसे हम रिसर्च करते जाएंगे हम अल्लाह के करीब होते जाते जाएंगे और देखते जाएंगे कि कितना बड़ा है. कितना बड़ा है वो आलमीन का रब, कितना बड़ा है, जिसने एक सिंगुलैरिटी से. एंट्रोपी तो ये कहती है कि धमाका होगा तो सब कुछ खराब होता जाएगा. एंट्रोपी का उसूल ये है ना आसिफ साहब कि ये रूम सजा हुआ है तो ये वक्त के साथ खराब होता जाएगा, इसका डिसऑर्डर होता जाएगा, ये सेट नहीं होगा और डिसऑर्डर होता जाएगा इसमें. पर एक धमाके से हम जैसे इंसान बन रहे हैं जो सोच रहा है और ये सारी चीजें बन रही हैं. और कैसे इतने possible? तरद्दुद के बाद मैं और आप जो बने हैं, इतनी सब चीज़ों के बाद होने के बाद जो हम यहाँ बैठे हैं, उसके अंदर फिर ख्याल उसी की तलाश का है. हाँ, हम कुछ तो ढूंढ रहे हैं. हाँ, अब मैं इस पे एक और बहुत ज़बरदस्त बात बताता हूँ. थॉट्स कैसे बनते हैं, कॉन्शियसनेस, ये आपके अंदर जो एहसास है मैं हूँ, ये कहाँ बनते हैं हमारे जिस्म में. हम तो एटम से बने ना. एटम इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन से बना है और एटम वो जो है वो क्वार्क से बने. उसमें ये एहसास, ये सोच कहाँ से आ रही है नहीं पता साइंस को. न्यूरॉन्स तो वेट न्यूरॉन्स हैं, वो ये सोच थॉट कैसे बनाते हैं, ये कहाँ से आ रही है नहीं पता हमें. यही तो कर नहीं पा रहा है एआई भी. नहीं समझ पा रहा वो से, वो फीलिंग नहीं कर पा रहा. वो आपको इन्फॉर्मेशन दे देगा, वो फील नहीं कर सकता चीजों को. हमारे पास मेटा कॉग्निशन है आसिफ साहब, उनके पास नहीं है. पर मैं फिर अपने ट्रैक पे वापस आता हूं. मैं तीसरी चीज आपको बताने लगा था, पर वो पूरी हमने जर्नी की, कायनात को समझा तो हमें पहुंचे कि कोई है जिसने ये बनाया है. और हर अनबाय साइंसदान जो है, हर अनबाय, वो इसी कंक्लूजन पर पहुंचा है कि कोई है. अब मैं कुरान करीम की तरफ आता हूँ. जब आपने पहचान लिया कि रब है, उसने मुझे इंटेलिजेंस दी है, उसने मुझे फ्री विल दी है, वो मुझसे चाहता क्या है. आपको पता है सूरह माउन क्या कहती है? आया तुमने उस शख्स को देखा है जिसने दीन को झुटला दिया है, दीन का इनकार कर दिया है. वो कौन है आसिफ साहब? जो यतीम को धक्के देता है, जो मिस्कीन को खाना खिलाने की तलकीन नहीं करता. तो तबाही ऐसे नमाज पढ़ने वालों के लिए जो अपनी नमाजों से गाफिल हैं और ज़रूरत की चीज़ भी मांगने पर नहीं देते. किसका एहसास हो रहा है यहाँ पे? यतीम का. किसका एहसास हो रहा है यहाँ पे? मिस्कीन का. किसका एहसास हो रहा है यहाँ पे? ज़रूरतमंद का. यानी हर वो शख्स जो ज़रूरत में है, उसकी जान, हर इंसान का जान का, माल की, इज्जत का ख्याल रखना. आपको पता है सूरह बकरा में एक आयत है, आयतुल बिर, नेकी की आयत. वो क्या कहती है? वो कहती है कि लैसल बिर्रा, नेकी सिर्फ ये नहीं है कि आप अपना चेहरा मशरिक और मगरिब की तरफ मोड़ ले, क्योंकि ये उस टाइम आई थी जब किबला अव्वल से हम खाना काबा की तरफ शिफ्ट हुआ था. नेकी ये है कि आप ईमान रहे अल्लाह पर, अल्लाह के फरिश्तों पर, अल्लाह की किताबों पर, अल्लाह के पैगम्बरों पर, और वो माल जो आपको बहुत प्यारा है उसे खर्च करें. पहले अपने कराबतदारों पर, रिश्तेदारों पर, फैमिली पर, बच्चों पर, बीवी पर, बहन भाइयों पर, माँ बाप पर, उन पर खर्च करें माल जो आपको प्यारा है. वातल माल अला हुब्बिही ज़विल कुर्बा, फिर यतीमों पर, कम्युनिटी गुडनेस, यतीमों पर, फिर मिस्किनों पर, मुसाफिरों पर, वो जो कैद में हैं. फिर उसके बाद कहा कि आप नमाज पढ़ें और ज़कात दें. आप समझ रहे हैं मेरी बात को? सूरह बलद में कहा कि हमने आपको 2 घाटियों का रास्ता दिखाया, पर आपने मुश्किल घाटी का रास्ता नहीं चुना. वो क्या है? फिर सेम बातें, यतीम, मिस्कीन, किसी की मदद करना, सब्र करना, रहम करना. क्यों आसिफ साहब? क्योंकि आपके अंदर एक लड़ाई चल रही होती है आसिफ साहब. एक आपका नफ्स है जो सब कुछ अपने लिए चाहता है, एक आपके अंदर वो रूहानी ताकत है जो आपको कहता है कि नहीं अल्लाह ताला का हुक्म माने. ये हमेशा लड़ाई चल रही होती है. आप दूसरों की मदद तभी कर पाते हैं जब आप अंदर की जंग जीत जाते हैं. अल्लाह ताला आपसे ये चाहता है कि अब अल्लाह ताला को हमारी इबादत की क्या ज़रूरत? अल्लाह ताला तो ये चाहता है कि अपने आप को और आपके आसपास जितने लोग हैं उनकी जान को, माल को, इज्जत को नुकसान नहीं पहुंचाना. अल्लाह ताला कहते हैं कि शरीयत मैंने इसलिए उतारी है क्योंकि तुम कमज़ोर हो, तुम्हारे लिए आसानी पैदा करूँगी. तुम अगर ये ना करूँ तो तुम अपने आप को नुकसान पहुंचाओगे. जिस काम से रोका है उससे इंसान को नुकसान होता है. साइंस या उस पर पहुंची है या पहुंचने वाली है. जिस काम से रोका है वो उससे या किसी और को नुकसान होता है, किसी और की जान को नुकसान. अल्लाह ताला इतनी बड़ी, उसे हमारी क्या ज़रूरत? नहीं ज़रूरत. आप तो नमाज तो हमें पढ़ने का हुक्म ही नहीं, हमें तो कायम करने का हुक्म है. क्योंकि आपकी जो असलियत है उससे आप किसी वक्त के लिए कनेक्ट होते हैं. जैसे कंप्यूटर सर्वर से कनेक्ट होता है तो वायरस सारा उससे साफ हो जाता है. तो ये जो जितना निज़ाम बनाया है ना, चाहे रोज़ा हो, चाहे हज हो, उसकी हकीकत को आप समझेंगे तो आपको पता होगा ये तो सारा मेरे फ़ायदे के लिए बताया गया है.
मैं ही पागल था जो नहीं समझ पाया इनको। तो तीसरी चीज आपको क्या कहा, अपनी लोगों की जान, माल, इज्जत, जरूरतमंदों की, यतीमों की, मिस्किनों की, उसका ख्याल रखना है। क्या मांग रहा है हमसे अल्लाह ताला? क्या ये आसिफ साहब ये वो चीज नहीं है जो आम तौर पे भी इंसान को करनी चाहिए? करनी चाहिए, मेरा ख्याल है मुसलमान ना भी हो तो करनी चाहिए, करनी चाहिए, बुनियादी फितरत की चीजें हैं। और करते हैं लोग, अच्छे लोग करते हैं। तो जब आपने इस आसमान और ज़मीन को स्टडी किया और पहचान लिया का रब है, फिर उसकी इताअत करनी है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला आपसे बहुत प्यार करता है। वो आपको जो भी हुक्म देगा वो आपकी भलाई के लिए होगा। अल्लाह ताला को हमारी क्या ज़रूरत? हाँ ये है कि मेरे पास इल्म कम है, मुझे वो अंदाज़ा नहीं होता कि ये क्यों मेरे फ़ायदे में, मुझे लगता है कि ये मेरे नुकसान में है। वो मेरे फ़ायदे में होती है क्योंकि परफेक्ट नॉलेज किसके पास है? वो अल्लाह ताला के पास है। उसके लिए टाइम ये नहीं है कि उसे ये नहीं पता कि क्या होने वाला है क्या नहीं होने, मुझे नहीं पता है। तो फिर आपने उसकी अनकंडीशनल इताअत करनी है। आपके पास परफेक्ट नॉलेज नहीं है, आप पहचान के कोई रब है, अनकंडीशनल इताअत। ज़बरदस्त, आपने इतना खूबसूरत बयान किया है ना कुरान को कि मकसद समझ आ गया कि हमने रिसर्च क्यों करनी है। क्योंकि हम रिसर्च करेंगे तो हम आखिर में उस मालिक कायनात तक पहुंचेंगे जिससे हम बेहद मोहब्बत करते हैं, लेकिन हम जानते नहीं हैं कि वो क्या क्या कर सकता है। तो फिर हमें पता चलेगा कि हम उसकी बड़ाई को भी जानेंगे, और फिर ये जितने हम सच में कहें कि अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर जब ये लफ्ज़ अदा होंगे तो दिल से तारीफ निकलेगी। फिर वो पहला लफ्ज़ अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो क्या अल्लामा इकबाल क्या कहते हैं, अगर मैं से कभी ए हकीकत मुंतज़िर तू नज़र आ लिबास मजाज में कि हज़ारों सजदे तड़प रहे हैं मेरे जबिए न्यास में। यानी वो हकीकत मुझे नजर आए तो मेरे ये सजदे टपके, दिल से टपके। वाह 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 वाह, सोचे ना जरा, वो मजा आएगा फिर उस सजदे का। क्या बात। एथियस्ट कम्युनिटी क्लेम करते हैं कि ये दुनिया एक बिग बैंग का नतीजा है। हम कहते हैं कि मुसलमान ये कहते हैं, ये लॉजिक देते हैं कि बिग बैंग कोई भी ऐसा धमाका नहीं होता जो इतनी परफेक्शन में, इतना ज़बरदस्त निज़ाम के अंदर दुनिया को, फिर इंसानों को, फिर ये हमारी आंखें का, ये सब कुछ इसी तरह इतनी खूबसूरती से नहीं बन सकता। ये धमाका जो है रब ने किया है। तो वो सवाल पूछते हैं कि अगर धमाका खुद से नहीं हो सकता तो फिर रब कैसे खुद से बन सकता? बड़ी खूबसूरत। पहले तो मैं आपको एक बात बताऊं आसिफ साहब, कोई भी एथियस्ट इस दुनिया में, कोई भी शख्स एथियस्ट हो ही नहीं सकता। क्यों? लॉजिक डिस्कस करते हैं उसकी। एथियस्ट का क्या मतलब है आसिफ साहब? उनकी इतनी मेहनत आप ज़ाया कर रहे हैं, 1 मिनट हमने कहा वो है ही नहीं। तो मैं लॉजिकल आर्गूमेंट रखता हूँ। जी सर। और वो जवाब दे दे उसका। जी सर। लॉजिकल आर्गूमेंट ये है कि एथियस्ट का मानना है कि कोई खुदा नहीं। जी। इसका मतलब यह है कि उनके पास सारी नॉलेज मौजूद है। आप जब ये बात कहेंगे तो 100% प्रोबेबिलिटी से कहेंगे ना। एग्नोस्टिक इसे कहते हैं कि वो शक। अच्छा सर, इसमें भी वो मेरा ख्याल है दो टाइप है, मैं बताता हूँ। एक तख्लीकी खुदा एथियस्ट है और एक एग्नोस्टिक है। मैं डिफरेंस बताता हूँ आपको। एथियस्ट वो कहता है कि कोई खुदा नहीं, जी, वो श्योर है। एग्नोस्टिक कहता है हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। मैं सिर्फ अभी एथियस्ट की बात कर रहा हूँ। कोई भी शख्स अपने आप को एथियस्ट नहीं, क्योंकि जब आप कहते हैं कि कोई खुदा नहीं है, इसका मतलब है आपके पास परफेक्ट नॉलेज है। यही होगा ना। आप तभी इनकार करेंगे जब आप, फॉर एग्जाम्पल, ये कमरा है और मैं यहाँ देख लूँ और मैं कहूँ, जैसे उन्होंने अभी कहा कोई टिशू नहीं है, उन्होंने सारा कमरा देख लिया तो उसके बाद कहा कि कोई टिशू, ठीक, परफेक्ट नॉलेज है, तभी उन्होंने पूरा कमरा देख लिया। जी। अब मैं आपको एक बात बता दूं, मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, जी, ये जो सिंगुलैरिटी थी जिससे ये बिग बैंग हुआ, ये एक्सपेंशन हुई, ये कहाँ से आया? ये 10⁻⁻43 सेकंड से पहले कहाँ से आया? क्या साइंस के पास ये जवाब है कि ये कहाँ से आया? नहीं। साइंस का कोई भी साइंसदान, इस दुनिया का कोई भी इंसान ये जवाब नहीं दे सकता कि वो सिंगुलैरिटी कहाँ से आई। अगर आपको ये नहीं मालूम कि कहाँ से आई, फिर प्रोबेबिलिटी 100% नहीं होती आसिफ साहब, फिर प्रोबेबिलिटी हो जाती है 50%। हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो क्या कोई शख्स एथियस्ट हो सकता है? नहीं हो सकता। दूसरी बात सुने, इस कायनात का 95%, यानी इस कमरे का ले लें, इस कमरे का 95% डार्क मैटर और डार्क एनर्जी से बना है, जिसके बारे में हम कुछ नहीं जानते, जिसके बारे में हम कुछ नहीं जान सकते। यानी हम 5% जानते हैं, उस 5% का भी 0.01% या 0.1% और नहीं जानते उसके। तो क्या जब आपके पास 95% मालूमात या ना हो या 99% मालूमात ना हो, इनको मैंने कहा
कि जरा देख के आओ टिश्यू है कि नहीं है, और इन्होंने कमरे का 1% एरिया देखा और 99% एरिया नहीं देखा, तो क्या ये बोल सकते हैं कि नहीं है? मुझे लॉजिकली आप बताएं, क्या 99% आपको पता ना हो, 1% आपको पता हो, तो क्या आप 100% प्रोबेबिलिटी से ये कह सकते हैं कि नहीं है? बनता ही नहीं है ना आपका। मैं कहता हूँ इस दुनिया का कोई भी शख्स एथियस्ट नहीं हो सकता, एट मोस्ट एग्नोस्टिक हो सकता है, एथियस्ट तो हो ही नहीं सकता। आपके पास पता ही नहीं है, आपको आप सिंगुलैरिटी का काज बताएं, कहाँ से है सिंगुलैरिटी? जब आपको नहीं पता तो फिर प्रोबेबिलिटी 100% नहीं है, फिर प्रोबेबिलिटी 50%। आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं? मैं समझ पा रहा हूँ सर, मेरे सवाल का तो जवाब सर उधर ही रहा ना कि अगर बिग बैंग खुद से नहीं हुआ, ये अल्लाह ने। अच्छा, वेरी गुड, उस पर आ रहा हूँ मैं, बिल्कुल। मैं सिर्फ इस पॉइंट को, अब देखें, अगर बिग बैंग खुद से नहीं हुआ तो फिर अल्लाह ताला की ज़ात खुद से क्यों है? क्योंकि हम लोग फिर जो दो चीज़ें मैंने आपको एक्सप्लेन की थी स्टार्ट में, एक आलम खल्क और एक आलम अम्र। हमने कहा कि आलम खल्क की कोई भी चीज़ डिपेंडेंट है, वो काज एंड इफेक्ट पे बेस करती है। सितारा बना तो उसका कोई रीज़न होगा, वो बना होगा, क्योंकि वो टाइम एंड स्पेस की चादर के नीचे है, टाइम एंड स्पेस की चादर के नीचे है। पर जो चीज़ टाइम एंड स्पेस के चादर के बाहर है, वो इस काज एंड इफेक्ट की मोहताज नहीं है। एक दफ़ा फिर आपको एक्सप्लेन करके देता हूँ। जो सितारा है, जो चांद है, जो हम हैं, जो ये पूरी कायनात है, ये है टाइम एंड स्पेस के अंदर, ये काज एंड इफेक्ट की मोहताज है। पर जो चीज़ इस चादर के अंदर नहीं है, वो इसकी मोहताज नहीं है। जरा आप इस एक एग्जाम्पल को समझिए। पबजी गेम का एक प्लेयर के पास अगर कॉन्शियसनेस आ जाए, जो उसके अंदर कैरेक्टर है ना, उसके पास कॉन्शियसनेस आ जाए, और तो वो कहेगा कि ये पबजी गेम तो 2013 में बनी है, तो इस 2013 से पहले तो कुछ हो नहीं सकता फिर, क्योंकि सब कुछ नहीं था तो कैसे बन गया? फिर तो नहीं बन सकता, क्योंकि ये गेम तो इसलिए बनती है, मैं आगे जाता हूँ तो ये स्ट्रीट आती है, यहाँ पे फायर कर। बहुत अच्छी लॉजिक। तो ये पबजी वाला को लगेगा कि ये तो पॉसिबल ही नहीं है, पर जो इस पबजी से बाहर है, क्या उस पर ये अप्लाई होगा? नहीं, बिल्कुल नहीं हो। आप मेरी एग्जांपल को समझ रहे हैं? तो हम वो तो हो सकता है खुद एक पबजी में, तो हम जो पबजी गेम, हम जिस पबजी गेम को उस पर अप्लाई कर रहे हैं, हम जिस पबजी गेम को उस पर अप्लाई कर रहे हैं, वो तो उसी पे अप्लाई होगा जो उस गेम के अंदर होगा। हम जिस मताउल गुरूर की कायनात पर अल्लाह ताला के रूल, अल्लाह ताला को फिट करना चाह रहे हैं, वो उस मताउल गुरूर के अंदर है ही नहीं, तो आप कैसे अप्लाई करें? वो तो वही सोचेगा जो पबजी के अंदर है, वो से लगेगा कि पबजी के बाहर क्या है। उसे क्या पता है कि पबजी गेम तो असल में एक धोखा है, एक मताउल गुरूर है, एक सिमुलेशन है, असल चीज तो बाहर है। इसी तरह हम जब वो बाहर निकलेगा तो उसे पता चलेगा ये भी, हम जो है असल में शायद सिमुलेशन में है, मताउल गुरूर में है, असल कहीं बाहर है, कहीं बाहर। मैं आपको एक बात इंसान का शायद ये सवाल पूछना बनता ही नहीं क्योंकि आप छोटा है, तो आप तो उससे बाहर निकले ही नहीं, तो आपको क्या पता क्या पूछ रहे हैं। देखिए, कोशिश तो कर रहे हैं सर। वॉइस कमांड डिवाइसेस जो हैं जी, आप कहें कि ओपन, और आपके सामने एक पूरी मूवी स्टार्ट हो जाती है जी, उस मूवी के कैरेक्टर को लगेगा कि ये मूवी तो अभी स्टार्ट हुई है, बस यही असली है, इससे बाहर तो कुछ नहीं है। अगर उसको कॉन्शियसनेस मिल जाए, ये असल चीज़ कॉन्शियसनेस है, और कॉन्शियसनेस किससे स्टैम्प होती है? सोल से। अच्छा सर, इस सवाल का एक बुनियादी मकसद ये भी था कि अल्लाह कैसे खुद से बन सकता, जब सब कुछ मोहताज है किसी के बनने का, तो अल्लाह करीम कैसे खुद बने? जो लॉजिक है ना कि किसी चीज से ही कोई चीज बनेगी, ये है इस 3D यूनिवर्स के कैद, हमारी डायमेंशन की बात, हमारी डायमेंशन की बात है। इससे बाहर ऐसा नहीं है, इससे बाहर के फिजिकल लाज कैसे हैं कैसे नहीं है, उसे हम समझ ही नहीं सकते। मैं आपको एक और छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। एक मेंढक एक दफ़ा कुएं में गिर जाता है, वो पहले बाहर रहता है तो सारी ऊपर आसमान देखता है, सारी जगह देखता है, इधर उधर बड़ा खुला एरिया देखता है, वो कुएं में गिर जाता है। तो जो कुएं में मेंढक रहते हैं तो उनको बड़ा तजस्सुस होता है कि तुम कहाँ से आए हो, तो कहता है कि बहुत बड़ी दुनिया है बाहर, बहुत। तो वो कहता है कितनी बड़ी है, तो वो ऐसे एक दायरा से घूमता है, इतनी बड़ी है, तो वो कहता है कि नहीं ये तुम नहीं एक्सप्लेन करो, फिर एक बड़ा दायरा बना। आखिर में वो पूरा जो डायमीटर है कुएं का उसका कहता है इतनी बड़ी, तो कहता है कि मैं तुम्हें नहीं एक्सप्लेन कर सकता, नहीं कर सकता। तो कुछ चीजें वो कुएं के मेंढक के हिसाब से हम लोगों के अक्ल, हमारी कॉग्निटिव एबिलिटी से वो मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि हम क्योंकि इस डायमेंशन के अंदर हैं, हम वहाँ बाहर, इससे बाहर वो लॉज नहीं है, तो कोई भी चीज खुद से बन सकती है, अल्लाह भी खुद से। तो नहीं ऐसे नहीं, मैं इसको थोड़ा सा सिर्फ एक्सप्लेन करूँ।
ہمیں نہیں پتا کہ وہاں کیا ہے. اب میں ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں. آپ کو پتا ہے اس دنیا کی تمام اکیڈیمک ریسرچ, سائنٹیفک ریسرچ کیسے کام کرتی ہے؟ کیا آپ نے گریوٹی کو دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا نا. آپ ہوا کو دیکھ سکتی؟ نہیں دیکھ سکتے. ہم ایکسپیریمنٹس کرتے ہیں, ہم کچھ چیزیں پروف کر لیتے ہیں, کچھ کو ہم نہیں سمجھ سکتے, اپنی سینسز سے اسے نہیں سمجھ سکتے, کیونکہ ہم لوگوں نے 10 چیزیں ٹیسٹ کی, وہ ٹھیک تھی, 11ویں 12ویں اس سے مطابقت ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ہم اس پہ بھی بلیو کر لیتے, کیونکہ یہ 10 چیزیں ٹھیک ہے تو یہ 11 12 بھی ٹھیک ہوگی. اب قرآن کریم ہمیں کہتا ہے کہ وہ تمام چیزیں جسے آپ اپنی کوگنیٹو ایبلٹیز سے سمجھ سکتے ہیں, جو آپ کے عقل کے حدود کے اندر ہیں, آپ کا ٹیسٹ اس پہ, آپ نے اس سے سمجھنا ہے. تو جب آپ نے قرآن کریم کی وہ تمام باتیں سمجھ لی, قرآن کریم نے کائنات کی پیدائش کو, انسان کی پیدائش کو, اس زمین کی پیدائش کو, زندگی کو, اس پورے نظام کو جو ایکسپلین کیا ہے, اور سائنس نے تمام بلینز ڈالر اسپینڈ کرنے کے بعد, صدیوں کی ریسرچ کے بعد اسی پہ پہنچی ہے. تو جب آپ کی یہ تمام باتیں قرآن کریم کی ٹھیک ہو گئیں, اس کے بعد وہ باتیں جسے آپ اپنی کوگنیٹو ایبلٹیز سے سمجھ نہیں کر سکتے, اس کو جیسے آپ کی ایکیڈیمک ریسرچ ہے, جیسے سائنٹیفک ریسرچ ہے, پھر آپ کو ان باتوں کو اس لیے ماننا پڑے گا کہ اس قرآن کریم کی باقی تمام باتیں ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ باتیں بھی, آپ میری لاجک سمجھ؟ میں سمجھ رہا ہوں سر. اور ایسے ہی ہوتا ہے ہمیشہ. تو سر قرآن مجید کے ذریعے یا اپنی ذاتی, ہر انسان مسلمان تھوڑی ہوتا ہے, وہ بھی ریسرچ کر کے ادھر ہی پہنچ رہے ہیں جہاں ہم قرآن پڑھ کے, بالکل ایسے, بالکل وہ لاکھوں ڈالر خرچ کر کے, بالکل ایسے, اور ہم صرف جو ہے قرآن مجید پڑھ کے, ریویلڈ نالج ہمارے پاس پڑا ہوا ہے, ایکوائرڈ نالج وہ استعمال وہ کر رہے ہیں, وہ پہنچ رہے ہیں. آخر میں جا کے ان کو یہ کیسے ثابت کریں کہ وہ جو رب تم تلاش کر رہے ہو وہ اللہ ہی ہے, وہ ایشور نہیں ہے, وہ کوئی اور خدا جو دنیا میں اور ریلیجنز ہیں وہ نہیں ہے, اللہ ہی ہے. یہ بہت اچھا کویسچن ہے. اس کے لیے جو آیت ہے قرآن کریم ہے وہ ہے افلا یتدبرون القرآن, کہ آپ اس پر تدبر نہیں کرتے, یا اگر اس میں کوئی غلطی ہے کسی انسان کی طرف ہوتا تو آپ اس میں بہت ساری غلطیاں ڈھونڈ لیتے. قرآن کریم نے پھر اوپن چیلنج دیا نا کہ آپ ٹیسٹ کریں اسے کہ یہ اللہ کی کتاب ہے یا نہیں ہے, آپ اسے کمپیئر کریں, چیک کریں کہ یہ اللہ کی کتاب ہے یا نہیں. اب دیکھیں میں آپ کو ایک چھوٹی چھوٹی ایگزامپل دیتا ہوں. اگر یہ نعوذ باللہ کسی انسان کی کتاب ہوتی تو اس کے پاس وہ انفارمیشن نہیں ہوتی جو کسی کریٹر کے پاس ہو سکتی ہے. جیسے آپ سورہ طارق کی ایگزامپل لے لیں. سورہ طارق کیسے سٹارٹ ہوتی ہے؟ والسماء والطارق, قسم ہے آسمان کی اور قسم ہے طارق کی, وما ادراک ما الطارق, تمہیں کیا پتا کہ طارق کیا ہے؟ اور آگے جواب دیتے ہیں النجم الثاقب, یہ ایک چمکتا ہوا ستارہ ہے. یہ قرآن کریم کی ایک, میں نے آپ کو ایگزامپل کے طور پر بتا رہا ہوں, ان گنت ایگزامپل ہیں. ہر وہ آیت جس پہ آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے اگر آپ کے پاس سائنٹیفک علم ہے, یہ کیسے ایکسپلین ہو رہا ہے. اب ذرا سنیے گا, قسم ہے آسمان کی اور قسم ہے طارق کی, اور تمہیں کیا پتا کہ طارق کیا ہے؟ یہ ایک نجم الثاقب ہے. آپ کو پتا ہے طارق کو عربک میں کسے کہتے ہیں؟ کھٹکھٹانے کو, ناکنگ. کیسا ہوتا ہے؟ ٹک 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 ٹک, چلا جائے گا. طارق ہے. طارق کیا ہے؟ نجم ہے. نجم کسے کہتے ہیں؟ ستارے کو. اور وہ ایک ثاقب ستارہ ہے. ثاقب کیسے کہتے ہیں؟ بہت چمکیلا, بہت برائٹ, بہت برائٹ. ثاقب دو چیزوں کو کہتے ہیں, ایک بہت برائٹ اور ایک سوراخ کرنے والا. اب کتنی عجیب بات ہے, قسم ہے آسمان کی اور قسم ہے کھٹکھٹانے والی کی, اور تمہیں کیا پتا کھٹکھٹانے والا کیا ہے؟ یہ ایک بہت برائٹ سوراخ کرنے والا ستارہ ہے. یہ بات 1400 سال پہلے کی جا رہی ہے, اور 2020 کے بعد ڈسکور کی جائے, اور 2020 کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کائنات میں ایک ستارہ ہے جسے پلسر سٹار کہتے ہیں. پلس کیا ہوتی ہے؟ ٹک ڈب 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 ڈب, ٹک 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 ہو رہی. اور وہ اتنا برائٹ ہے کہ وہ کچھ لمحوں میں اتنی روشنی دیتا ہے کہ سورج سالوں میں نہیں دے سکتا, اتنا برائٹ ہے. اور وہ ایک نیوٹران سٹار ہے. پلسر سٹار ایک نیوٹران سٹار ہے. وہ بڑا ہوتا ہے, الٹیمیٹلی اسپیس ٹائم فیبرک میں سوراخ کر کے بلیک ہول بن جاتا ہے. سوراخ کرنے والا, چمکیلا, ساری چیز, ساری نشانیاں. تو میں تو انسان ہوں, میں ان بائس ہوں, تو میں سوچوں گا نا کیسے پتا ہے کتاب کو وہ باتیں جو شاید 14 سال پہلے نہیں پتی تھی, وہ 1400 سال پہلے کیسے پتا ہے؟ ٹیسٹ کریں پھر اسے نا. تو یقیناً یہ اس کی کتاب ہے جس کو پتا ہے. ہاں, یہ اسی کو پتا ہو سکتا ہے جس نے یہ سب کریٹ کیا ہے. تو ٹیسٹ کریں. قرآن کریم تو چیلنج دیتا ہے نا, بار بار چیلنج دیتا ہے, ٹیسٹ کریں نا. تو آپ ٹیسٹ کریں. اگر آپ ٹیسٹ میں ان بائسڈ ٹیسٹ کریں, آپ خود سر جھکائیں گے. ہم قرآن مجید کو آج کے دور میں سچ ثابت کرنے کے لیے کہ یہ اللہ کی ہی کتاب ہے,
اس کو بار بار سائنس سے کیوں ٹکرا ہے؟ ہر چیز سائنس سے کیوں ثابت کر رہے ہیں؟ قرآن مجید سائنس کی کتاب تو نہیں ہے، پھر بھی ہم ہر سائنٹیفک ایکسپیرینس قرآن سے نکال کے ثابت کرتے ہیں۔ یہ بہت خوبصورت یہ بہت خوبصورت سوال ہے۔ دیکھیے، میں جب سے یہ کام کر رہا ہوں مجھ پہ دو طرح کے اعتراض ہوتے ہیں، اور دو بالکل اپنے ایک دوسرے سے مختلف گروپس کے اعتراض ہوتے ہیں۔ ایتھیس مجھ پہ یہ سوال کرتے ہیں، آپ کو کون سا پسند ہے؟ مجھے دونوں پسند ہے۔ میں آصف صاحب، میں تمام انسانیت سے بغیر رنگ نسل، بغیر مذہب، بغیر قومیت کے محبت کرتا ہوں، اور بے انتہا محبت کرتا ایتھیس سے ہوں، بھی کرتے ہیں؟ بے انتہا۔ انہیں سب کو اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے قرآن کریم میں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے پاس بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ان سے نرمی سے بات کرو، شاید ہدایت حاصل کرے۔ تو یہ سوال مجھ سے ایتھیس کہتے ہیں کہ جو چیز سائنس میں آتی ہے قرآن کریم کہتا ہے کہ پہلے سے، اور ایک دوسرا طبقہ ہے ہمارے اپنے مسلمان، وہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم کوئی سائنس کی کتاب نہیں ہے، یہ ہدایت کی کتاب ہے۔ اب ہمیں اس کے لیے سب سے پہلے سمجھنا ہوگا ہدایت کیا ہے؟ گائیڈنس، سیدھا راستہ، سچائی کو سمجھنا۔ سچائی کیا ہے؟ یہی ہے نا ہدایت۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں کہ غلط کہہ رہا ہوں؟ ہدایت یہی ہے نا کہ صراط مستقیم ہے، سچا راستہ کون سا ہے، سچا طریقہ کون سا ہے، یہی ہدایت ہے کہ آپ سچائی کی طرف چلے جائیں۔ بالکل۔ سائنس کیا ہے؟ سائنس ہے چیز، کیا چیز؟ ہم نے کیوں سائنس کو اسلام کا متبادل کر دیا ہے؟ سائنس کیا چیز ہے آپ کو پتہ ہے؟ واٹ از سائنس؟ سائنس ہے، ڈونٹ ٹیل می کہ یہ ہدایت ہے۔ نہیں میں بتاتا ہوں، سائنس ہے آبزرویشن، ٹیسٹنگ، ایکسپیریمنٹیشن ان این انبائسڈ وے۔ پھر سائنٹسٹ ٹو انڈرسٹینڈ بائسڈ بھی بہت ہے۔ جو بھی سائنسدان بائس ہوگا وہ سائنسدان نہیں ہے، جو بھی سائنسدان بائس ہوگا وہ سائنسدان ہے ہی نہیں، کیونکہ بائسنس کا یہ مطلب ہے کہ آپ نے اپنی فیلنگز ریسرچ فائنڈنگز کے ساتھ مکس کر دی، تو ایسی ریسرچ کو دنیا میں کوئی بھی کہیں بھی نہیں مانتا۔ اب میں اپنی بات پہ آ رہا ہوں ذرا۔ سائنس کیا ہے؟ یونیورسل ڈیفینیشن ہے، جب آپ چیزوں کو آبزرو کرتے ہیں، ٹیسٹ کرتے ہیں، ایکسپیریمنٹیشن کرتے ہیں کہ اس کی ریئلٹی کو سمجھ سکے، اس کی ریئلٹی کو۔ شرط یہ ہے کہ وہ انبائس ہو، شرط یہ ہے کہ وہ انبائس ہو۔ قرآن کریم ہمیں کیا حکم دیتا ہے؟ ابھی میں نے آپ کو کہا، سورہ بقرہ کی آیت ایکسپلین کر کے دی کہ ہم نے آسمان اور زمین کی پیدائش کو سمجھنا ہے کہ نہیں سمجھنا؟ نشانی ہے نا اس میں، رات اور دن کے بدلنے میں نشانیاں ہے نا، بالکل۔ پانی کے نازل ہونے میں نشانیاں ہے نا، بالکل۔ چرند پرند میں نشانیاں ہے نا، ہواؤں بادلوں میں نشانیاں ہے نا۔ سائنس ان تمام چیزوں کو سمجھ رہی ہے کہ نہیں سمجھ رہی ہے؟ یہ قرآن کریم کا حکم ہے کہ نہیں ہے؟ اور سوچیں، قرآن کریم ہمیں کیا کہتا ہے؟ افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت والی السماء کیف رفعت والی الارض کیف سطحت۔ تم دیکھتے نہیں ہو، آبزرو نہیں کرتے ہو کہ اس اونٹ کو ہم نے کیسے بنایا؟ زوالوجی کے اسٹوڈنٹس کیا کر رہے ہیں آصف صاحب؟ دیکھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں۔ کیا تم نے دیکھتے نہیں ہو کہ اس آسمان کو ہم نے کیسے اٹھایا؟ ایسٹرو فزکس اور کاسمولوجی کے اسٹوڈنٹس کیا کر رہے ہیں آصف صاحب؟ کیا تم نے دیکھا نہیں ہے کہ اس زمین کو ہم نے کیسے بچھایا؟ جیولوجی کے اسٹوڈنٹس کیا کر رہے ہیں آصف صاحب؟ یہ قرآن کریم کا حکم مان رہے ہیں کہ نہیں مان رہے؟ ہم نے کیوں قرآن کریم کو سائنس کے متبادل کر دیا؟ سائنس تو ایک طریقہ ہے، سائنس از جسٹ اے میئر میتھڈ آف اسٹڈی۔ چیزوں کو اسٹڈی کرنے کا ایک طریقہ ہے جس میں آبزرویشن ہے، جو قرآن کریم آپ کو کہتا ہے۔ یعنی اس کو قرآن سے الگ نہ کیا جائے۔ کیوں؟ میتھڈ آف اسٹڈی ہے، پڑھنے کا ایک طریقہ ہے، تو پڑھنے کے طریقوں کو آپ قرآن کریم سے کیسے ملا سکتے ہیں؟ اور وہی طریقہ ہے جو قرآن کریم ہمیں کہہ رہا بلکہ ہے۔ یہ تو قرآن مجید پسند کر رہا ہے۔ آپ کو کہہ رہے ہیں نا، میں نے آپ کو بھی کیا کہ افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، کیا آپ دیکھتے نہیں ہیں، غور نہیں کرتے ہیں کہ ہم نے اس اونٹ کو کیسے بنایا؟ تو سائنس زوالوجی کے اسٹوڈنٹس کیا کر رہے ہیں؟ یہی کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے؟ اور آسمان کو کیسے اٹھایا؟ تو کاسمولوجی اور ایسٹرو فزکس کیا کر رہی ہے؟ تو ہم کیوں اس کو اس کے مخالف کر رہے ہیں؟ بلکہ میں نے تو آپ کو ایک ایک چیز گنائی کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کی ایک ایک چیز کا ذکر کیا کہ اس میں آپ کے لیے نشانیاں ہیں، تو اس نشانیوں کو سمجھنے کے لیے آپ کیا کریں گے؟ اسٹڈی کریں گے نا۔ میتھڈ آف اسٹڈی ہے، وہ کیا ہوگا؟ چیزوں کو آبزرو کریں گے، ٹیسٹ کریں گے، ایکسپیریمنٹ کریں گے، اور باعث نہیں رہیں گے اس میں، قرآن کریم کے مطابق۔ اور سائنس کیا کہہ رہی ہے؟ سائنس بھی یہی کہہ رہی ہے۔ تو کیوں؟ پھر کیا مسئلہ کہاں پہ؟ مسئلہ یہاں پہ ہے کہ ہم ان دو چیزوں کو الگ الگ سمجھتے ہیں۔ قرآن ہم لوگوں نے ایک دوسرے کے مقابل کھڑا کر دیا اس کو۔ ہم کہتے ہیں کہ سائنس شاید کوئی ایسی چیز ہے جو ترقی کی ضامن کوئی چیز ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ سائنس نان مسلم کی میراث ہے، جبکہ سائنس ہماری میراث ہے۔ ابن ہاشم، ابن سینا، الخرزامی، اپنی میراث میں ہم آج کی طرح کوئی ہے کنٹریبیوشن؟ گوادی ہم نے جو افلاس سے میراث پائی تھی، سریا سے زمیں پہ آسمان نے ہم کو دے مارا، یہ اب ہماری حیثیت ہے، کیونکہ ہم نے اس میراث کو اپنی میراث سمجھا ہی نہیں ہے۔ ہم نے تو اس میراث کو
کہا کہ یہ کسی اور کا کام ہے, اور جو بھی اس کو اٹھاتا ہے تو اسے کہتے ہیں کہ یہ تم کیا کر رہے ہو. اب سوچ بھی نہیں سکتے کہ مجھ پہ اس پہ کتنا کرٹیسزم ہو رہا ہے. پر میں ابھی یہاں پہ آپ کے سامنے جو ایکسپلینیشن دی ہے, اس میں آپ کو ایک بھی illogical بات لگی ہے قرآن اینڈ سائنس کے لحاظ سے؟ بالکل یہ قرآن کریم کی آیتیں نہیں ہے جو میں بیان کر رہا ہوں. کیا اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھیں گے نہیں کہ آصف میں نے کہا تھا کہ فلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت, یہ آسمان کو ہم نے کیسے اٹھایا ہوا ہے, پلرز بھی نہیں اٹھے ہوئے. تم نے سوچا تھا, تم نے اسٹڈی کی تھی؟ تو آپ کہیں گے کہ نہیں نہیں وہ تو سائنس میں تھا, کاسمولوجی ایسٹرو فزکس. سائنس تو قرآن کریم کے خلاف ہے, میں کیسے پڑھتا؟ دے پائیں گے یہ جواب؟ نہیں نہیں, یہ جواب تو ہے ابھی نہیں. تو پھر جو اٹھنے والے سوال ہوتے ہیں جب سائنس ریسرچ کرتی ہے, اٹھنے والے سوال مثال کے طور پہ آسمان کدھر ہے, ان کا جواب مولوی صاحب سے پوچھیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ. آپ کو یہ پتہ ہے کہ جو قرآن کریم نے ورڈ استعمال کیا ہے آسمان کے لیے وہ کیا ہے؟ سما ہے. سما کی آپ کو پتہ ہے کہ کسے کہتے ہیں عربک میں؟ نہیں سر. دیٹ وٹ از اباو یو. اینڈ واٹ از اباو یو؟ دیکھیں, یہ آپ کے اوپر سب سے پہلے تو ایٹماسفیئر ہے, اس سے اوپر ہیلیوسفیئر ہے, اس سے اوپر نہیں, اس سے اوپر میگنیٹوسفیئر ہے, پھر ہیلیوسفیئر ہے, پھر لوکل ببل ہے. پر ایک اور چیز ہے جو بہت مسٹیریس ہے. وہ کیا ہے؟ وہ ہے اسپیس ٹائم کی چادر. آپ کو یہ پتہ ہے کہ اگر دوسری کائنات میں جانے کا راستہ ہے تو اس میں ایک انویزیبل چادر ہے, آپ نہیں جا سکتے. ویسے تو اگر آپ ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں جانا چاہیں تو یہ دروازہ کھولیں اور دوسرے کمرے میں چلے جائیں. اب یہ سائنس یہاں تک تو پہنچ گئی ہے کہ ملٹی ورسز ہو سکتے ہیں. ملٹی ورس مطلب ہماری کائنات اکیلی نہیں ہے, دوسری کائنات ہے. تو دوسری کائنات میں کیسے جائیں؟ دوسری کائنات میں جانے کا راستہ کیا ہے؟ آپ کو پتہ ہے وہ راستہ کون سا ہے؟ بلیک ہول. اور بلیک ہول کیا چیز ہے؟ وہ سوراخ ہے, ہول ہے کس میں؟ اسپیس ٹائم فیبرک میں, جس نے آپ کو روکا ہوا ہے دوسری کائنات میں جانے کا. ایک انویزیبل آپ کے اوپر چیز ہے جس سے ورنہ تو سب چیزیں بلیک ہول کی طرف جا رہی ہیں. بلیک ہول تو خیر وہ ایک ڈفرنٹ ڈسکشن ہے. بلیک ہول جو اپنے آپ کو کھینچ رہا ہے, اس کی کیا پاور ہے, کتنا بڑا بلیک ہول ہے. پر بلیک ہول کے اندر کی جانے کی بات نہیں کر. بلیک ہول نہیں ہے تو کوئی چادر ہے تو آپ اس میں سے گزر نہیں سکتے. اس میں سوراخ ہوگا تو آپ اس میں سے گزریں گے. یہ اسپیس ٹائم فیبرک کو ہم آج مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ یہ تو سائنس کہہ رہی ہے, اور یہ کہہ رہی ہے. لیکن یہ تو انویزیبل ہے نا, ہم تو نیلے آسمان کی بات کر رہے ہیں. نہیں, ہم قرآن کریم نے کب نیلے آسمان کی بات کی؟ قرآن کریم نے کس آسمان کی بات؟ قرآن کریم میں نے آپ کو کہا سما ہے, واٹ از اباو یو, جو آپ کے اوپر ہے. رنگ نہیں بتایا. نہیں, نیلے آسمان کی بات کی. میں پوچھ رہا ہوں آپ سے, مجھے تو نیلا نظر آتا ہے. نظر آپ کو تو یہ پتا ہو کہ آسمان نیلا ہے بھی نہیں نا. سورج یلو نہیں ہے, آسمان نیلا نہیں ہے. یہ تو جب سورج کی ریز آتی ہے ہمارے ایٹماسفیئر کے ساتھ انٹریکٹ کرتی ہے تو ہمیں بلو, ویسے تو سارا کالا ہے, وہاں پہ بلیک ہے, جہاں پہ ستارے ہیں وہاں اس کی روشنی ہے. سورج بیسکلی وائٹ ہے, وہ اورنج نہیں ہے ہمارے پاس. تو قرآن کریم نے تو یہ نہیں کہا کہ نیلا آسمان ہے. واٹس اباو یو. تو ہمارے اباؤ میں نے آپ کو لیئر پوری بیان کی, اور ایک یہ وہ سب سے جو لیئر ہے وہ ایک اسپیس ٹائم فیبرک کی ہے جس میں سے آپ گزر ہی نہیں سکتے. آپ کو پتا ہے بلیک ہول میں سے قرآن مجید میں یہ ذکر ہے کہ آسمان پلرز کے اوپر کھڑا ہے. نہیں, انویزیبل, ایسے جس کو آپ دیکھ نہیں سکتے. اور وہ اتنی خوبصورت ڈیفینیشن ہے, جب آپ گریوٹی کو سمجھیں گے آپ حیران رہیں گے. سر کیوں نہیں دیکھ سکتے؟ مطلب کبھی تو ہم اس فکر پہ, سوچ پہ پہنچ سکتے ہیں کہ یا ایسے وہ اچھا میں بیان کرتا ہوں وہ کیا چیز ہے. سورج اوپر ہے نا, ہمارے اوپر اباو, گرتا کیوں نہیں ہے؟ وہ کوئی پلر ہے وہ گرتا نہیں ہے, کیوں نہیں گرتا؟ اس کو تو گریوٹی ہماری تھوڑی کھینچ رہی. نہیں, وہ کیوں نہیں ہماری یا ہماری زمین چلیں اسپیس میں ہے, وہاں پہ گریوٹی ورک نہیں کرتی. نہیں, ہماری زمین سورج میں کیوں نہیں گر رہی؟ آپ کو یہ پتا ہے سورج ہے, اس سے ہماری زمین اس کے گرد گھوم رہی ہے, اور زمین کے گرد چاند گھوم رہا ہے. چاند گھوم رہا ہے. سورج جو ہے وہ جو ہمارے ملکی وے گلیکسی کے بالکل درمیان میں بڑا بلیک ہول ہے سیگیٹیریس سے, اس کے گرد گھوم رہا ہے. اس کیوں گھوم رہا ہے؟ گریوٹی کی وجہ سے گھوم رہا ہے نا. یہ اپنی جگہ پہ قائم کیوں ہے؟ گریوٹی کی وجہ سے قائم ہے. گریوٹی کو آپ دیکھ سکتے ہیں؟ نہیں دیکھ سکتے. اور اس گریوٹی نے ان تمام چیزوں کو اپنی اپنی جگہ پہ فکس کیا. تو آپ جب اوپر دیکھتے ہیں آپ کے اوپر یہ تمام چیزیں نہیں گر رہی ہیں. کیوں نہیں گر رہی ہیں؟ کیونکہ ایک انویزیبل فورس ہے جسے آپ نہیں دیکھ سکتے, گریوٹی ہے, جس نے اسے اپنی اپنی جگہ پہ رکھا ہوا ہے. اس کے علاوہ ایک اور انویزیبل چیز ہے, ڈارک انرجی ہے, جو ان چیزوں کو بلیک ہول کی طرف بھی نہیں جانے دیتی. آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ سورہ رحمان میں کہتے ہیں اگر چلے جائیں گے بلیک ہول میں تو کیا ہوگا سر؟ بلیک ہول میں آپ کو یہ پتا ہوگا کہ بلیک ہول سے نہ انرجی گزر سکتی ہے,
نہ لائٹ گزر سکتی ہے، نہ میٹر گزر سکتی ہے. اس کائنات کی کوئی بھی چیز بلیک ہول سے نہیں گزر سکتی. اسٹیفن ہاکنگ نے کہا تھا کہ if by any chance if you find yourself in a black hole, keep going. گزر تو نہیں سکتی، assume کر لیں. You might end up in another universe. شاید آپ کسی اور یونیورس میں چلے جائیں. اب اس کی ایک اور وہ ہے، وہ بھی ایسے لے لیں کہ وہ بھی یہ تو آج تک کی فائنڈنگ ہے. ہاں، قرآن کیا کہتا ہے؟ وہ تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے. آپ کو پھر سدرۃ المنتہا کے کنسیپٹ کو سمجھنا ہوگا. مجھے لگتا ہے، میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے، میری جو نالج ہے، میں اس کے مطابق بات کرتا ہوں. قرآن کریم کو پورا ڈیکوڈ کرنا میرے بس کی بات نہیں ہے. میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے، میرے مطابق قرآن کریم کے مطابق بھی یہ بلیک ہولز جو ہیں یہ دوسری کائناتوں کے راستے ہیں. پر اس سے گزر کون سکتا ہے، وہ اجازت کسے ملے گی؟ وہ کیونکہ جسم نہیں گزر سکتا، اس سے میٹر نہیں گزر سکتا. میرے خیال میں صرف ایک ہی چیز گزر سکتی ہے، اور کوئی. وہ کیا چیز گزر سکتی ہے؟ وہ جو ہمارے اندر اصلیت جو ہے وہ گزر سکتی ہے، روح گزر سکتی ہے. میری انڈرسٹینڈنگ. اور اگر اس کی ایک ریزن ہے. کسی طرح یہ پاسبل ہو کہ روح وہاں سے گزرے اور وہ جس ڈائمینشن میں پہنچے، نئی میں جس نئے یونیورس میں پہنچے، وہاں اسے ایک نیا جسم مل جائے. ہاں بالکل پاسبل. اس کے لیے کیا؟ دیکھیں، میں آپ کو کیوں کہتا ہوں، وہ میری انڈرسٹینڈنگ ہے. غلط بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک بھی ہو سکتی ہے. ایک بات میں آصف صاحب یہاں پہ بالکل کلیئر کر دوں، یہ ہماری جتنی بھی ڈسکشن ہو رہی ہے، میں تدبر کر رہا ہوں، سوچ رہا ہوں، پر میں بہت ایک ادنا سا انسان ہوں جس کے پاس ایک بہت ادنا سا علم ہے. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے سوچے، میں سوچ رہا ہوں. میں ہمیشہ ٹھیک نہیں ہو سکتا، میرے پاس پرفیکٹ نالج نہیں ہے. میری یہ تمام ڈسکشن جو آج سے نہیں، میں پچھلے 8-10 سال سے کر رہا ہوں، اس کا ایک ہی مقصد ہے کہ میں آپ کو اس چیز پہ ابھاروں، مجبور کروں کہ آپ قرآن کریم اٹھائیں اور سوچنا شروع کریں. اس کائنات کو دیکھیں، سوچنا شروع کریں. میرا اس پورے پوڈ کاسٹ سے یہ بالکل مقصد نہیں ہے کہ جو میں نے کہا ہے آپ اسے من و ان مان لیں. میرا صرف یہ مقصد ہے کہ آپ خود بھی سوچنا شروع کریں. کہ جب آپ سوچتے نہیں تھے، یعنی 2018 سے پہلے، تب آپ کا رب کتنا بڑا تھا. آج جب آپ سوچتے ہیں، آج آپ نے اللہ کو کتنا بڑا جانا ہے، اور ابھی تو یہ چلتا رہے گا. یہ تو ایک نہ ختم ہونے والا سفر ہے. پر فرق کیا ہے؟ اطمینان، سکون. کہ پہلے ایک بے چینی تھی، ایک اضطراب تھا، ہے نہیں ہے، کیا نہیں ہے، کر رہا ہوں، کیوں کر رہا ہوں. آپ کو کہیں ایتھیسٹ نے ہلایا تو نہیں تھا پہلے؟ نہیں بالکل بھی نہیں. پر کر رہا تھا، بس سب کر رہے تھے، میں بھی کر رہا تھا. جواب نہیں تھا میرے پاس، میں فالو کر رہا تھا. میں تب بھی نہ نماز چھوڑتا تھا. پر اب ایک اطمینان ہے، ایک سکون ہے، ایک ٹھہراؤ ہے، ایک ریلیف ہے. میرے دادا، میں نے آپ کو بتایا 103 سال کی عمر میں 3 دن پہلے ان کی فوتگی ہوئی. مجھے اتنا اطمینان ہے کہ وہ ایک اب ہیں، پر ایک ڈفرنٹ، بہت اطمینان. کوئی شک بھی نہیں ہے مجھے اس میں، اتنا بھی شک نہیں ہے کہ میں آج سو کر صبح اٹھوں گا. یہ شک بھی مجھے نہیں. وہ شخص جس نے زندگی کے 20-25 سال ایسے ہی عام لوگوں کی طرح گزار دیے، پھر اچانک سے وہ سوچنے لگا اور آج وہ لوگوں کو ایڈریس کر رہا ہے. یہ جواب آپ نے ڈھونڈے یا آپ کو ملے؟ ڈھونڈ رہے ہیں یا مل رہے ہیں؟ مجھے لگتا ہے کہ انسان اپنی کوشش کرتا ہے صرف. اللہ کے سامنے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا. تو اگر آپ جب یہ خواہش ظاہر کرتے ہیں تو شاید آپ کے پاس کچھ ایسے راستوں سے بھی علم آنا شروع ہو جاتا ہے جس کو آپ نہیں سمجھ سکتے. اور میں جب لوگوں کو، مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں آصف صاحب کہ میری زندگی بدل گئی. میرے ایسے شخص نے بھی مجھے رابطہ کیا ہے کہ میں 62 سال ایتھیسٹ رہا. 62 سال؟ میری ایج ہی 62 سال. مطلب یہ جو میں نے جتنی لائف گزاری ہے، میں کبھی اس میں نے مندر، بائبل کچھ بھی نہیں چھوڑا. مجھے کال کی اس میں نے آپ کی ویڈیوز دیکھی، میں نے غسل کیا، نماز پڑھی، اور اس کے بعد میں رو رہا ہوں. میں نے آپ کو صرف یہی بتانے کے لیے کال کیا. 62 سال. اس نے فون بند کیا. یہاں میرے دل میں صاف آیا کہ نہ میرا علم اور نہ میرا عمل اس قابل ہے کہ میں کسی کو چینج کر سکوں. یہ کیسے ہوا؟ کس بات میں اثر آیا؟ کہاں سے آیا؟ میری بات جو میرے پاس نالج تھی، کبھی کوئی مجھے سوال پوچھتا ہے اور میرے پاس جواب نہیں ہوتا، آ جاتا ہے. ان باتوں کو میں نہیں سمجھ سکتا.
समझा भी नहीं सकते। समझा भी नहीं सकता। तो वो मेरे उससे इतनी साइंस पढ़ते हैं, ये बातें क्यों नहीं समझ आ रही हैं आप? उसमें मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको चंद अल्फाज में समझा है। अकल गो आस्था से दूर नहीं, इसकी किस्मत में पर हुजूर नहीं, दिले बीना भी कर खुदा से तलब, आंख का नूर दिल का नूर नहीं। कुछ चीज़ें जो है वो अकल से परे होती हैं। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, ख्याल और वसवसे में क्या फ़र्क होगा? और जो मुझे ख्याल आ रहा है, ये मैं कैसे जानूं कि ये अच्छी समत से आ रहा है? और वसवसे अगर आ रहे हैं तो आपको भी आते होंगे, आप क्यों नहीं आते सर? वसवसे अभी भी आते हैं, वसवसे तो कभी स्टॉप नहीं होते, पर जब आप पहचान लेते हैं कि ये वसवसा है तो फिर आप उसको रोक सकते हैं, अल्लाह ताला की मदद मांग सकते हैं। देखिए, सबसे पहले तो ये समझें कि निकोला टेस्ला कहते थे कि अगर आप इस कायनात को समझना चाहते हैं तो आपने एनर्जी और फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन के टर्म्स में सोचना है। तो ऐसे समझ लें कि हम इंसान नहीं, हम एनर्जीज़ हैं। क्योंकि बेसिकली अगर अब डेप्थ में जाए तो हम बेसिकली एनर्जी हैं। एटम है, एटम से इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन है, उसमें क्वार्क्स हैं, क्वार्क्स में क्या है, स्ट्रिंग्स हैं जो वाइब्रेशन कर रही हैं। स्ट्रिंग थ्योरी है, साइंस की रूह से तो ज़ाहिर थ्योरी है में हम वाइब्रेशंस, बेसिकली वो वाइब्रेशंस हैं जो रूह से पहले पहले तो यही कुछ है। तो हम बेसिकली अभी जो आप बैठे हैं तो एक एनर्जी बैठी है, एक एनर्जी। तो ये एनर्जी पॉजिटिव भी हो सकती है और ये नेगेटिव भी हो सकती है। आपकी ओवरऑल एनर्जी पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है। दूसरी एनर्जी को ये पता चल जाता है कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव? किसी हद तक फील कर सकते हैं आप कि ये इससे अभी मुझे नेगेटिव एनर्जी मिल रही है, पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है। कभी कभी आपको ये इंतजार करना चाहिए मुझे तो फील होता है किसी हद तक, आई डोंट नो, शायद बाकियों को भी होता है। मैं ये फील कर सकता हूँ पॉजिटिव और नेगेटिव एनर्जी को किसी हद तक, बाकी अल्लाह ताला के पास है। पर मैं इसको एक समझाना चाह रहा था आपको, इसको इसलिए एग्जांपल दी उस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं। तो ऐसा समझ लें आप पॉजिटिव और नेगेटिव एनर्जी। आपको पता है कि ख़तरनाक तरीन चीज़ों में से एक ख़तरनाक तरीन चीज़ वसवसा है। ये इतनी ख़तरनाक है कि आप जब दो आखिरी सूरतें हैं जो हमें प्रोटेक्शन के लिए दी गई हैं, उसमें इस सूरह फलक में हम अल्लाह ताला के एक नाम से कुल औज़ु बिरब्बिल फलक से मिन शर्रि मा खलक बहुत सारे शरों से पनाह मांगते हैं। पर सूरह नास में हम लोग अल्लाह ताला के एक नाम से नहीं, दो नामों से नहीं, 3 नामों से सिर्फ एक चीज़ से पनाह मांगते हैं। और वो एक चीज़ क्या है? वसवसा। ये इतनी ख़तरनाक चीज़ है। और वो क्यों? आसिफ साहब बैठे हुए, आता कहाँ से सर? हाँ, ये तो बहुत लंबी चैनल है, कहाँ से आता है मुख्तसरन बता दें। कुल औज़ु बिरब्बिन्नास मलिकिन्नास इलाहिन्नास मिन शर्रि वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास। 2 सोर्सेज से आपके पास आता है, जिन्नात से और इंसानों से। ये 2 सोर्सेज आपके पास। इंसान भी और जिन्नात भी। इंसान ये है कि आपका दोस्त आपके पास आया और आपको कहा कि ज़ुबैर तो आपके खिलाफ बड़ी बातें करता है, कभी कहता है। आपकी पॉजिटिव एनर्जी थी पूरी बॉडी और एकदम सारी नेगेटिव हो गई। सारा दिन ये, अच्छा इसके साथ मैंने क्या किया, ये मेरे साथ क्या कर रहा है, अच्छा ये मौका आने दो, पूरा दिन बर्बाद। एक बात आई, पूरा दिन आपकी, जो मैं आपको समझाना चाह रहा था स्टार्ट से, कि आपकी एक पूरी पॉजिटिव एनर्जी थी, उस पॉजिटिव एनर्जी को बर्बाद कर दिया। आप पूरे नेगेटिव हो गए। और नेगेटिव एनर्जी का नुकसान क्या होता है? जब नेगेटिव होती है आपकी एनर्जी तो आप औरों को ट्रांसफर करना शुरू कर देते हैं। आपका मूड खराब, बच्चे को गुस्सा, घर वालों को गुस्सा, काम वालों को गुस्सा, आप अपनी नेगेटिव एनर्जी सबको बांटते रहते हैं। उसको डिस्चार्ज की जरूरत है। हाँ, और वो और बांटता रहता है। तो आपने एक पूरी चेन शुरू कर दी। इसीलिए अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्से को कंट्रोल करना इतना ज़रूरी कहा हुआ है, क्योंकि आपने वो नेगेटिव एनर्जी पी ली, बजाय इसके कि आपने किसी और को ट्रांसफर कर दी। क्योंकि आपने जिसको ट्रांसफर, न्यूट्रल कर दिया उसे। हाँ, उसको न्यूट्रल कर दिया। अपनी रूहानी पावर से आपने उसे न्यूट्रल कर दिया। तो आप एक एनर्जी बीइंग है। वसवसा वो है जो आपकी पॉजिटिव एनर्जी को नेगेटिव कर दे। ये हमेशा ही यानी नेगेटिव ही है। ये नेगेटिव है। और ये इंसान से भी आ सकता है। कोई आए और आपको कहे कि अच्छा उसने ये कहा था, ये फलाना तो ये कर रहा था, ये, और आपकी, इसीलिए हमने गीबत को इतना बड़ा गुनाह करार दिया गया है, क्योंकि वो आपकी पॉजिटिव एनर्जी को नेगेटिव कर देता है। ख्याल, आपके पास थॉट हैं जो आपकी ऑलरेडी पॉजिटिव एनर्जी को और पॉजिटिव कर सकते हैं, आपको सही डायरेक्शन में लेके जा सकते हैं। और वो आपके पास आते हैं बहुत ही डिफरेंट सोर्सेस से। उसको ऐसे ले लें, क्वांटम फिजिक्स ऐसे कहती है, आप एक रेडियो हैं, आप एक रेडियो हैं, और आप सिग्नल्स आपके पास आते हैं तो आप नशर करते हैं। वो सिग्नल ऊपर नशर हो रहे हैं, तो आप कौन सी फ्रीक्वेंसी पे ट्यून इन करेंगे उस पे डिपेंड करेगा कि आप क्या नशर कर रहे हैं।
تو اگر آپ اسپرچل فریکوینسی پہ ٹیون ان کریں گے تو آپ کے پاس پازیٹیو خیالات آئیں گے. اور اگر آپ اور ایسا ہی ہے. اور اگر آپ FM 101 پوائنٹ وسوسہ کریں گے ڈیول، تو آپ کے پاس جو ہے وہ ویسے خیال آئے. آپ نے کہاں ٹیون ان کرنا ہے یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور ہم اسے مینولی خود کریں گے. ہاں آپ ریڈیو اپنا ریڈیو خود کریں گے ٹیون. اب دیکھیں نا، آپ میں سینٹرز ہیں نا، آپ نے وہ بٹنز دبانے ہیں تب نا، تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سینٹرز بتائے ہوئے نا. عقل کو کس میں مشغول کرنا ہے؟ غور و فکر میں، سوچ میں، ریسرچ میں، زبان کو سچائی میں، جھوٹ میں نہیں، غلط بات میں نہیں، اخلاق میں، تو خیال دل کو پیارے خیالات میں، پیٹ کو حرام حلال سے پاک کر کے. جب تمام سینٹرز ٹھیک ہوں گے تو وہ صحیح فریکوینسی، تمام بٹن ٹھیک دبایا آپ نے تو وہ ٹھیک فریکوینسی پہ ٹیون ان ہوا. آپ نے دل میں نفرت رکھی ہوئی ہے، غصہ رکھا ہوا ہے، ذہن جو ہے بیکار چیزوں میں پڑا ہوا ہے. بہت خوبصورت، بہت خوبصورت سمجھایا. تھینک یو سو مچ. بس ایک چیز کلیئر کر دیں، یہ جو وسوسے ہیں ان سے جان کیسے چھڑائی جائے؟ آپ کو پوری صورت بتا رہی، قل اعوذ برب الناس، اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کی دیکھیں سائنٹیفکلی بھی اسے سمجھ لیں اور قرآن کریم کے لحاظ سے. میں جو خود پڑھتا ہوں وہ آپ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، اللہ کے علاوہ کوئی طاقت نہیں. تو اگر جس نے یہ وسوسہ میرے ذہن میں ڈالا ہے کہ یار ابھی میں جاؤں گا تو میرا ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے، یار میرا اگر یہ جاب چلی گئی تو میں کیا کروں گا، ایسے ہی ہوتا ہے نا بہت سارے لوگوں کے ساتھ، یہ ہو گیا تو کیا ہوگا. تو آپ نے اسے بتا دیا کہ اللہ کے علاوہ کوئی طاقت نہیں، اللہ تعالیٰ ہی جو چاہتا ہے نیوٹرلائز ہو گیا. یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگے شیطان سے جو وسوسہ ڈال رہا ہے. یا سورہ ناس، سورہ فلق اور سورہ ناس. اور سائنٹیفکلی بھی لے لیں، وسوسہ کیا ہے؟ یہ بیسکلی ایک فریکوینسی پہ آپ کے پاس، جیسے میں نے آپ کو کہا فریکوینسی پہ ٹیون، تو آپ ڈسٹرکٹیو فریکوینسی، اس فریکوینسی کو توڑنے کے لیے ڈسٹرکٹیو انٹرفیئرنس کہتے ہیں اسے. وہ فریکوینسی آپ کے الفاظ بیسکلی کیا ہے؟ یہ بھی فریکوینسی بناتے ہیں. ساؤنڈ کیا ہے؟ یہ فریکوینسی ہے نا. تو جو آپ پڑھتے ہیں وہ بھی فریکوینسی کریٹ کرتا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ سو اس آپ ایسے کریں، یہ ایسے آ رہی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ والی ایسے آ کے اسے بلاک کر دے گی. ڈسٹرکٹیو انٹرفیئرنس، یہ میں صرف سائنٹیفک حد تک ہم تو نہیں سمجھ سکتے اسے، پر انسانی بالکل پر سمجھنے کے لیے، لیول پر سمجھنے کے لیے تو وہ ایک فریکوینسی آپ پہ فائر ہو رہی ہے. بڑی بات بہت آگے تک کی، یعنی آپ نے وہ دم درود بھی ثابت کر دیا ہے کہ کیسے کسی کو آپ پڑھ کے پھونکیں گے تو چلیں، اگر اس کے نیگیٹو انرجیز ہیں، وہ کوئی پڑھتا ہے اپنے لیے، کچھ بھی پڑھتا ہے اپنے رزق کے لیے پڑھتا ہے، اللہ کو یاد کرنے کے لیے، تو کیسے انرجیز کام پازیٹیو فریکوینسی پہ ٹیون ان ہو رہے ہیں. ہاں، اب اس میں کچھ دم درود جو غلط فائدہ اٹھا رہے ہیں کسی چیز کے لیے کر رہے ہیں، اس کو میں بالکل پازیٹیو مینر بات کر رہا ہوں. پازیٹیو مینر میں آپ اپنی پروٹیکشن کے لیے، جہاں ہمیں سکھایا گیا ہے نا، پڑھیں آیت الکرسی پڑھیں نا. آپ کو سورہ فاتحہ میں ہر چیز میں رات کو سونے سے پہلے اگر اپنے بچے کو دم کرتا ہوں، جو مجھے قرآن آیات آتی ہیں، تو کیا اس میں کیا کچھ زبردست. آپ آخری 3 کلپ اس پر پڑھیں، آیت الکرسی اس پر ساری نیگیٹو انرجی، سورہ فاتحہ اس پہ پڑھیں. آپ کیا کر رہے ہیں؟ ایک پازیٹیو فریکوینسی کا احسار بنا رہے ہیں اپنے. بالکل صحیح. چونکہ ہم خود مان رہے ہیں، سائنس ابھی مان رہی ہے کہ تمام چیزیں فریکوینسی ہیں، وائبریشن ہے، انرجی ہے، تو آپ اپنا ایک حصار بنائیں. بالکل ٹھیک سر. اچھا سر، میں اب تقدیر آپ سے سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر سب کچھ میری تقدیر میں لکھ دیا گیا ہے، آج میں آپ کے پاس جو بیٹھا ہوں یہ پوڈ کاسٹ کرنے، کیا یہ تقدیر میں لکھا تھا؟ میرا بھی کوئی سر ہے اس میں پیٹرول تو میں مولانا رومی اور علامہ اقبال اسے بڑا خوبصورتی سے ایکسپلین کرتے ہیں. ویسے نام دیتے ہیں شیطانی استدلال کا. یہ جو تقدیر کے پیچھے جو لوگ چھپتے ہیں نا، ان کے بارے میں اسے نام دیتے ہیں شیطانی استدلال کا. یعنی کسی کو بھی مار کے تقدیر دا لکھا سی. قیامت کے دن وہ کہتے ہیں کہ قیامت کے دن شیطان کہے گا پھر کہ یہ آدم کو سجدہ نہ کرنا تو میری تقدیر میں تھا، میرا کیا گناہ ہے اس میں؟ جب میرے لیے لکھا ہوا تھا تو پھر میرا کیا گناہ ہے؟ مجھے معاف کر دو. مردان میں ایک چاچا نے رمضان میں افطاری کے قریب، چونکہ انسان کا بلڈ شوگر لیول اپنے اوپر کنٹرول تو نہیں ہوتا نا، ہم لوگ تو سمجھتے نہیں، روزے کی اصل روح کو نہیں سمجھتے، تو اسے غصہ آیا ہوا تھا، وہ کھیل رہی تھی، شور کر رہی تھی، اس نے بندوق اٹھائی، اسے گولی مار دیا اسے، 7 سال کی بچی کو. تو جب وہ نیوز کاسٹر اس سے پوچھتا ہے کہ آپ نے کیوں مارا، تو اس نے کہا تھا یہ اس کی تقدیر میں تھا، میں نہیں مارنا چاہتا تھا، اس کی تقدیر میں تھا. ہم تمام اپنے گناہوں کو، اپنے پاگل پن کو، اپنے جنگلی پن کو تقدیر کے پیچھے چھپا دیتے ہیں. دیکھیے قرآن کریم میں جب بھی قسم کا ذکر ہوتا ہے تو کوئی بہت امپورٹنٹ بات آتی ہے تب ذکر ہوتا ہے. تو جب بھی قسم کا ذکر آئے گا بہت ضروری بات ہوگی. تو جب 1 نہیں، 2 نہیں، 5 نہیں، 10 نہیں، 11 قسمیں کا ذکر کرنے کے بعد کوئی بات آئے تو وہ کتنی ضروری ہوگی. بہت ہے.
सूरह शम्स में 11 कस्मों का जिक्र करने के बाद वनफ्सिन वमा सव्वाहा फअल्हमहा फुजूरहा व तकवाहा कद अफलह मन ज़क्काहा व कद खाब मन दस्साहा, हमने आप में फुजूर भी डाल दिया है, बुराई भी डाल दी है और तकवा भी डाल दिया है, तो कामयाब हो गया जिसने इसे पाक कर लिया, यानी तकवा को अपना लिया, और मिट्टी में रुल गया जिसने फुजूर को अपना लिया। बहुत साफ बता दिया कि आपको दोनों ऑप्शन दे दिए गए हैं, आप फुजूर भी अपना सकते हैं, आप तकवा भी अपना सकते हैं, आपकी मर्जी है इस दुनिया में, पर उसका आपको जवाब देना होगा। इससे साफ बात आपको नहीं बताई सकती। हाँ, कुछ चीज़ें हैं जिसमें हम लोग बाउंड हैं, पर जिस चीज़ में हम बाउंड हैं उसके बारे में हमसे सवाल भी नहीं है। मिसाल के तौर पे आप किस घर में पैदा हुए, इसमें आपकी राय थी? नहीं। आप मर्द पैदा हुए, औरत पे पैदा हुए, इसमें आपकी राय थी? नहीं थी। आपको क्या इंटेलिजेंस लेवल मिला, आपको क्या जीन्स मिली, आपको क्या कॉग्निटिव एबिलिटीज मिली? लाइफ में बहुत सारे ऐसे एक्सपीरियंस हुए जिसमें आपका कोई कंट्रोल ही नहीं था और आपके साथ हो गए, उसमें आपकी राय थी? नहीं। वो चीजें डिसाइडेड हैं, पर उसकी वजह से आपसे नहीं पूछा जाएगा, आपसे वो पूछा जाएगा जो आपके इख्तियार में है। यानी हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से किसी ने पूछा कि मेरे हाथ में कितनी तकदीर है, उन्होंने कहा कि एक पाँव उठाओ, खड़े जाओ, खड़ा हो गया। उसने कहा दोनों उठाओ, नहीं उठा सकता, कुछ आपके हाथ में, कुछ आपके हाथ में नहीं, पर आपसे जो पूछा जाएगा वो सिर्फ उसी के बेसिस में पूछा जाएगा जो आपके इख्तियार में था। उसमें आपने फुजूर उठाया या आपने तकवा उठाया। पॉमिस्ट हाथ देखते हैं, उसके बाद आजकल एस्ट्रोलॉजिस्ट हैं, ये सारी चीज़ें, तो बाज़ औक़ात ये फ्यूचर प्रेडिक्ट करते हैं और ठीक प्रेडिक्ट करते हैं। अगर किसी का ठीक बैठ जाए, तुक्का उनका लग जाए, ठीक बैठ जाए, तो क्या ये वाकई कोई इल्म है, कोई साइंटिफिकली प्रूवन चीज़ें हैं, या ये सिर्फ मैं तुक्के ही हैं? और अगर तुक्के ही हैं तो फिर ये ज़ोडिक साइन क्या हैं, और फिर ये इनके और उनके अकॉर्डिंग जो बातें बताई जाती हैं उनमें से चंद तो पॉइंट ज़रूर उस बंदे में होते हैं। आप भी कोई ज़ोडिक साइन रखते हैं, मैं भी रखता हूँ, मैंने भी उसे स्टडी किया, तो मुझे तो पता चला वो ठीक कह रहे हैं कुछ बातें मेरे बारे में। कैसे कह सकते हैं? इनके पास क्या नॉलेज है? एक बात तो इस्टेब्लिश्ड है हमारे लिए एज अ मुसलमान, गैब का इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। अल्लाह ताला के अलावा किसी के पास गैब का इल्म नहीं है। यानी फ्यूचर में क्या होगा ये इंसान नहीं जान सकता अल्लाह ताला के अलावा, कि फ्यूचर में क्या होने वाला है या क्या होगा। लेकिन अगर मैं आपको नहीं जानता और मैं आपके बारे में आज आप क्या हैं ये बता रहा हूँ, तो ये नॉलेज कैसे आ रहा है? चलें फ्यूचर को निकालते हैं। हाँ, ये अभी अच्छी बात है। मैंने आपको स्टार्ट में बताया, आपने मुझसे एक सवाल पूछा था कि हमारे साथ फिर कितनी और चीज़ें हैं। अच्छा, तो हमारे साथ एक साथी है जो बचपन से आपके साथ है और मौत तक आपके साथ रहता है। वो भी बच्चा था तब? उनकी नेचर अब मुझे नहीं पता, वो एक डिफरेंट डायमेंशन में है शायद, तो उनकी अंडरस्टैंडिंग है। पर करीन है, करीन आपका जो है वो आपके साथ रहता है आपकी पूरी ज़िंदगी, वो आपके बारे में हर एक इन्फॉर्मेशन जानता है। तो ये जो आप इन्फॉर्मेशन कह रहे हैं ना, ये कहाँ से आती है, कहाँ से स्टेम आउट करती है? देखिए, जो भी शख्स जिन्नात के साथ कांटेक्ट में आता है, कुरान करीम की एक आयत है कि ये लोग कहेंगे कि हमने जिन्नात से और जिन्नात ने हमसे खूब फ़ायदे उठाए और आखिर में उन्हें दोज़ख में डाल दिया जाएगा। कुरान करीम की आयत, मतलब ये एक दूसरे से कम्युनिकेशन में है, क्योंकि वो जिन्नात की एक दुनिया है और आपने उनकी कम्युनिकेशन मैजिक सीख ली है। आप उनसे बात करते हैं और उन्हें रिटर्न में कोई बेनिफिट दे रहे हैं, तो वो आपके साथ जो करीन है उससे कम्युनिकेट कर सकता है, आपकी तमाम इन्फॉर्मेशन उससे उठा सकता है। मेरा करीन उसे बताएगा क्यों? आपको लालच क्या है? उसको क्या देने के लिए कुछ उनके दरमियान क्या लेन देन होता है, ये मेरी फील्ड असल में डिफरेंट है इससे बड़ी, तो मैं इसमें ज़्यादा नहीं जाता। मैं सिर्फ और सिर्फ इसे उस हद तक समझता हूँ। मैं आपको जैसे शायद मैंने आपसे जिक्र किया था, मैं गैब की दुनिया की ये जो चीज़ें हैं सिर्फ इसलिए समझता हूँ क्योंकि आजकल जो हम पे सबसे बड़ा थ्रेट है, मैं आपको बता देता हूँ, ये एथियज़म के लिहाज से वो ये प्रूफ करने पर लगे हुए हैं कि हम लोग सिर्फ ये जिस्म है, इस जिस्म के अलावा हमारी कोई हकीकत नहीं, ना रूह है, ना जिन्नात है, ना शैतान है। बल्कि एक फ्रेंच फिलोसफर है चार्ल्स बॉडलियर, उन्होंने कहा था द ग्रेटेस्ट ट्रिक एवर प्लेड बाय द डेविल, शैतान की सबसे बड़ी चाल आज तक की वो ये है टू कन्विंस पीपल दैट ही डज नॉट एग्जिस्ट, कि वो है ही नहीं। क्योंकि जब आप ये मान लेंगे कि शैतान नहीं है, इब्लीस नहीं है, तो इसका मतलब है कि कोई खुदा नहीं है, नऊज़ बिल्लाह, कोई फरिश्ते नहीं है, कोई भी गैबी मखलूक नहीं। तो आप सिर्फ रूह को प्रूव करने के लिए ये तो सारी मैं चीज़... सिर्फ और सिर्फ एथियज़म का ये क्लेम लोगों में जो और बहुत ज़्यादा आ गया है साहब, हमारे अपने मुसलमान अभी इन चीज़ों का इनकार करने लगे हैं। जो चीज़ कुरान करीम में उसका इनकार आप किसी भी सूरत में नहीं कर सकते। हाँ, आप नहीं समझ सकते हैं। आपको पता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जो है, जो लाइट का स्पेक्ट्रम है, उसका कितना हिस्सा हम देख सकते हैं? I don't know, sir. 0.0035
बाकी आप देख ही नहीं सकते 99.99%। और आप कह रहे हैं कि नहीं मानता मैं, जो चीज़ को मैं नहीं देख सकता उसको मैं नहीं मानता। कह सकते हैं आप 99% नहीं जानते। और तो मेरे कहने का मतलब ये है आसिफ साहब कि ये जो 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 एक बहुत बड़ा थ्रेट है हमें कि एथियज्म ये कन्विंस कर रही है कि आपका ये जिस्म है ख़त्म हो जाएगा, बस कुछ भी नहीं है। नहीं, रूह है, शैतान है, फरिश्ते हैं, ये तमाम चीज़ें हैं। अच्छा सर, कुरान मजीद कहता है कि असहाबे काफ 309 साल के लिए सो गए, फिर जब वो उठे तो उन्हें ऐसा एहसास हुआ जैसे वो एक पैर दो पैर सोए हों। वजूद में तब्दीलियां कोई नहीं है सर। तो उस वक्त अगर ये सब कुछ हुआ है तो जाहिर है साइंटिफिकली प्रूवन तरीके से हुआ है, सब कुछ पॉसिबिलिटी होगी, पॉसिबिलिटी के साथ हुआ है। तो आज हमारी अंडरस्टैंडिंग किस हद तक है, हम कहाँ तक उसे समझ पाए, ये कैसे हुआ? पहले तो मैं ऐसे शुरू करता हूँ कि अल्लाह ताला एक तो हर चीज़ पर कादिर है, वो मौज़ा करना चाहे तो कर सकता है। पर हमें जब अल्लाह ताला कहता है कि कुरान करीम पर तदब्बुर करें और कुरान करीम की आयतें बयान हुई तो इसमें ज़रूर कोई निशानी होगी हमें समझने के लिए, कोई राज पड़े होंगे। जैसे हमने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वाक़े की बात की कि हमें उससे सीखना चाहिए था कि इसमें कोई राज हैं, तो इसमें भी कोई राज होंगे जो अल्लाह ताला हमें बताना चाहे। आपको ये पता है आसिफ साहब, आजकल दुनिया के लिए सबसे बड़ा अलमिया क्या है? साइंस के लिए, नासा के लिए सबसे बड़ा अलमिया हमारी ये कायनात जो ऑब्जर्वेबल है, जो हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, उससे बाहर कितनी है हमें नहीं पता। वो 93 बिलियन लाइट ईयर्स पे फैली हुई है। 93 बिलियन लाइट ईयर्स पे हम लोग 93 बिलियन लाइट ईयर्स का मैं वैसे आपको एक अंदाज़ा देता हूँ। 1 लाइट सेकंड, एक सेकंड में हम लोग ज़मीन के 7 चक्कर लगा सकते हैं। इतनी तेज स्पीड पे आप जाएंगे तो आपको 93 बिलियन ईयर्स लगेंगे। यानी इंसानियत ने अब तक, कोई इंसान 1 लाइट सेकंड दूर भी नहीं गया ज़मीन से। तो साइंस के लिए ये बहुत बड़ा मामला है कि अगर हम इस कायनात में दूर जाना चाहें तो हमें कैसे जाएं। 2 रास्ते हैं, एक जो हमने स्टार्ट में डिस्कस किए, पोर्टल्स और वर्म होल्स, और दूसरा है कि इंसान को ऐसी स्टेट में ले जाया जा सके कि वो बहुत लॉन्ग टर्म तक सो सके, उसकी बॉडी डिके ना हो और वो उसी स्टेट में रहे। सूरह काफ उसका एक बहुत बड़ा राज है। उसमें जो वर्ड्स यूज हुए हैं, उसमें जो टर्मिनोलॉजीज यूज हुई हैं, वो तमाम चीज़ें जो हैं वो आपको हिंट करती है कि कोई पॉसिबिलिटी है कि ऐसा हो सके। वो इल्म साइंस अब तक उस तक, अभी आपको पता है क्रायोनिक्स का सुना होगा कि ये बॉडी को फ्रीज कर देते हैं, सब जीरो लेवल पे ले जाते हैं, आपकी हार्ट बीट स्लो हो जाती है, आपकी मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाती है। और वो भी सूरह काफ में, असहाबे काफ के वाक़े का वर्ड है ना, और रबतना अला कुलूबिहिम, इनके दिलों को हमने बांध दिया, मतलब उसको बीट्स को स्लो कर दिया। ये वही कोशिश कर रहे हैं कि हार्ट बीट को स्लो कर दें, मेटाबॉलिज्म को स्लो कर दें तो इनकी बॉडी ख़राब ना हो, पर पूरा नहीं पहुंचे अभी तक वहाँ पे कि हम इसको कैसे कर सकते हैं। इसका एक दूसरा एंगल भी है, आपको ये पता होगा, क्या टाइम सबके लिए एक जैसा गुजरता है? हाँ, इस वक्त मेरे आपके लिए वेरी गुड। इस ज़मीन पर अभी हम जो बैठे हैं हमारे लिए टाइम एक जैसा गुजर रहा है। आप पे घंटा गुजरा तो मुझ पे भी घंटा गुजरा। तो क्या ये पूरी कायनात का उसूल ऐसा है? नहीं, टाइम एब्सोल्यूट नहीं है, टाइम रिलेटिव है। उसकी मैं आपको अभी समझाता हूँ। टाइम कैसे काम करता है? जहाँ पे ग्रेविटी बहुत ज़्यादा होगी वहाँ पे टाइम स्लो हो जाएगा, और जब आप बहुत तेज़ स्पीड से ट्रैवल करेंगे तो आपके लिए टाइम बहुत स्लो हो जाएगा। ये साइंस कहती है। मैं आपको एक कंसेप्ट की तरफ लेके जा रहा हूँ। आपको पता है जब बिग बैंग हुआ, वो हुआ 13.8 बिलियन ईयर पहले, 13.8 बिलियन ईयर पहले। उस टाइम जो फोटोन था, लाइट का पार्टिकल था, उस पर कितना वक्त गुजरा फिर? 13.8 बिलियन ईयर्स नहीं, उस पर 1 सेकंड भी नहीं गुजरा। वो फोटोन 13.8 बिलियन ईयर्स अगो वाला, उस पर अभी 1 सेकंड भी नहीं गुजरा। इस ज़मीन पर पूरे 13.8 बिलियन ईयर्स गुजर गए, उस फोटोन पे अभी 1 सेकंड भी नहीं गुजरा। क्यों? क्योंकि वो ट्रैवल करता है स्पीड ऑफ लाइट पर। साइंस कहती है कि जब भी आप स्पीड ऑफ लाइट पर ट्रैवल करेंगे आपके लिए टाइम रुक जाएगा। आप जिस एज में हैं इसी एज में सारी जिंदगी रहेंगे। कहने का मतलब ये है कि जब चीज़ें जो है वो स्पीड ऑफ लाइट से ट्रैवल करे, ग्रेविटी के करीब हो, एक और चीज़ भी है, ये तीनों उसे कहते हैं एग्जॉटिक मैटर, जिसे अभी फाइंड आउट नहीं किया, वो थ्योरी में है। अगर एग्जॉटिक मैटर आपको इनगल्फ कर ले तो आप पे टाइम रुक जाएगा। मेरे कहने का मतलब ये है कि टाइम रिलेटिव है। ऐसा भी हो सकता है कि मुझ पे 1 मिनट गुजरे और आप पर 10 साल गुजर रहे हैं। साइंस कह रही है कि ये पॉसिबल है। लेकिन हम एक जगह में नहीं हो सकते।
एक जगह में भी वो डिफरेंट है। फिर उसमें आता है एग्जॉटिक मैटर। एग्जॉटिक मैटर को ऐसे ले लें, वो एक ऐसी, इसकी एग्जांपल ऐसे ले लें कि टाइम को पानी की तरह ले लें। आप एक जगह बैठे हुए और आपके आसपास पानी बह रहा है, वो टाइम है, और उसको आप फ्रीज कर दें तो पानी रुक जाएगा, तो टाइम रुक जाएगा। तो एग्जॉटिक मैटर उस जगह को फ्रीज कर देता है। अब ऐसे कह लें कि एक समंदर बह रहा है, उसके साथ आप बह रहे हैं, वो समंदर टाइम है और आप भी टाइम के साथ साथ जा रहे हैं। पर अगर आपके गिर्द मैंने एक शीशे का होल रख दिया, उस पानी में आपको वहीं पे रोक दिया, टाइम गुजर गया, आप वहीं पे रुक गए। वो काम एग्जॉटिक मैटर कर सकता है, जो एक थ्योरी है। अभी साइंस ने उसे फाइंड आउट नहीं किया, पर पॉसिबिलिटी है, थ्योरी में पॉसिबिलिटी है कि ऐसा मैटर अगर मिला तो हम टाइम को रोक लेंगे। तो असहाबे काफ के गार में एग्जॉटिक मैटर हो सकता है, टाइम रिलेटिविटी हो सकती है, टाइम रिलेटिव हो सकता है, उसमें कुछ और भी बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हैं, वो थोड़ी डिटेल हैं। एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, कुरान करीम ने जो वर्ड यूज़ किया कि अगर आप उसे देखते तो रोब का वर्ड यूज़ किया। अब रोब ऐसा खौफ है ना कि आप बेइंतहा डर जाए और भागे, खौफनाक। तो अगर कुछ लोग सो रहे हैं, उनके पास कुत्ता है, तो आप ऐसे खौफ में मुब्तला होंगे उससे? क्या ये पॉसिबल है? नहीं नहीं नहीं, तो क्या कुत्ते को देखकर खौफ थोड़ी आता है। ऐसा डर खौफ सकता है इंसान, खौफ नहीं खाता। ऐसा खौफ तो नहीं आ सकता ना, नहीं आ सकता। रोब में आ जाए आप। तो फिर वहाँ क्या ऐसा था कि वो देखते तो ऐसे खौफ में आ जाते? पर बयान तो कुत्ता है ना सर बाबा। हाँ, है तो कुत्ते का ही बताया गया। नहीं, वो रोब क्यों आया? वो तो ये नहीं कहा कि कुत्ते की वजह से आपको रोब आ जाए। रोब में क्यों आया? अगर आप उन लोगों को देख लेते तो आप रोब में आ जाते। क्यों रोब में आ जाते? वो ऐसी क्या स्टेट में थे कि उन्हें आप देखते तो आप रोब में आ जाते? कुत्ते को देख के आपको वैसे ऐसा खौफ आएगा? नहीं नहीं आएगा। कितना भी खतरनाक कुत्ता हो, पर आप, वो लोग जो सो रहे हैं उनको देखकर क्यों खौफ आएगा सर? उसकी एक साइंटिफिक थ्योरी है। थ्योरी अगेन ठीक भी हो सकती है और गलत भी हो सकता गलत भी हो सकती है। देखें, जब आप जीरो ग्रेविटी में होते हैं तो आपका ये बॉडी डिके जो है वो रुक जाता है। जो जर्म्स करते हैं, जो बैक्टीरिया वायरस हो जाते हैं, वो रुक जाता है आपका। और जब आपकी हार्ट बीट स्लो होती है, आपकी मेटाबॉलिज्म स्लो होती है, तो आपकी बॉडी डिके रुक जाती है वहाँ पे। तो अभी मैं आपको एक पिक्चर, थ्योरी अगेन, उसको समझिए। अगर इस रूम में इस टाइम ये जीरो ग्रेविटी पे हो जाए तो क्या होगा? हम लोग उड़ने लगेंगे, हम लोग हवा में, दरमियान में, कहीं आग पहुंच जाएंगे। जैसे नासा के आपने एस्ट्रोनॉट्स देखे में ऐसे ऐसे पलटते रहते हैं, हवा में ऐसे ऐसे मूव होते रहते हैं, जैसे उनकी साइडें बदलती रहती हैं और वो हवा में होते हैं। ये एक ऐसा मंजर हो सकता है जिसे आप देखें जमीन पर तो आपके रोंगटे खड़े हो जाए, आप भागे कि ये क्या जादू है यार। इस पे रोब आ सकता है आप पे जब आप इसे देखें कि 7 लोग हैं एक गार में और मिड एयर तैर रहे हैं। और वो इसलिए जरूरी है कि इनकी बॉडी को डिके से बचाने के लिए जीरो ग्रेविटी जरूरी है। हाँ, तो एक पॉसिबिलिटी है। अगेन मैंने आपको डिफरेंट पॉसिबिलिटी, जी आपने एंगल, टाइम रिलेटिविटी भी बताया, एग्जॉटिक मैटर भी बताया, जीरो ग्रेविटी भी बताया, मेटाबॉलिज्म स्लो डाउन करना, हार्ट बीट स्लो डाउन करना। अल्लाह आलम के उसमें से कौन सा ठीक है, पर साइंटिफिक पॉसिबिलिटीज बहुत सारी दे, बहुत सारी। सर।